बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कुतुन को माते वही परीश्रे खान तासु गोरे पखैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तो मान ग्रानो कुतुन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीश्रे बल्कि मुझा पूरा टीम तासु पर खिदमत के सहर सहर वक्ती हाजिर यू ज़का च तासु सर मुझ कम दा साथी दा यूनी में गेंटे वाली और यूनी में गड़ी मुझे कोशिश दा कोशिश दजवान मुख्तलिफ शुबोना मिलमाना इनवाइट को वर्सरा वर्सा कम दी लेटेस्ट न्यूज़ ना हम अपडेट को वर्सरा ज़की तासु पर मज़ार होने रेसिपीज़ हम राड़ी तासु लाइव कॉल्स हम अखलमा और देना अलावा ग्रानो कुतुन को नोरे हम मज़दार खबरें को ताकि तासो चिकम दाई वन्नी में गेटा मुझे होता सवाल साता आगा डेर खतीर सी और ग्रानो कुतुन को पर सोशल मीडिया मांदे मोस्टली पर इंस्टा मांदे पर फेसबुक मांदे पर ट्विटर मांदे या मोस्ट चिकम मखपल डेर क्लोज चिकम दी फ्रेंड्स दी या कोलीग्स दी आगा माता चिकम द मुझे प्रोग्राम हवाले सर चिकला खपल यू नो आगा मा सरा शेयर के चेहरा प्रोग्राम द सिंग दा नो बिलीव मी माता दी हवाले सर दा चिकम फीडबैक मिलाओ कीजिए अगर डेर खरत मिलाओ कीजिए और जपदे खुशहाली जमा ज़कज़ रोज़ाना ब्या नवी एनर्जी सरा नवी यू नो ना पैशन जज्बे सरा राशमा ब्या तासु पर खिदमत के हाजिर सम बिकॉज डेली बेसिस मानते चिकम डिफरेंट मिलमाना चिकम दी सॉरी डिफरेंट चिकम दी जोन शुबोना मुख्तलिफ शुबोन ताल्लुक लरी खलक माथे इशारे परीशी मा इनवाइट का जो ग्रानो कतन कोता यो मैसेज वर्क वना वाड़ा मचे लाइक मुझे हर चाहता चांस वर्क शलका आगा इमर्जिंग स्टार ही या चकम द डेर जात स्ट्रगल की लगी आए या डेर जात चकम दे सर अचीवमेंट से हासिल करी तो डेफिनेटली अगो द चांस वर्क खोचे मतलब का हर सड़े लकदा वो चे मामरा वाला नो इट्स इम्पॉसिबल बिकॉज चैनल वाले हम पॉलिसीज ही और दाता सुबह माइंड कवे माता मोस्ट खलक चे फिलहाल को तो आपने बुला लिया मुझे क्यों नहीं बुला रही है फिलहाल मेरे दोस्त को तो आपने बुला लिया मुझे क्यों नहीं बुलाते आप लोग तो द मैसेजेस गो रे मां रिस्पांस दर को मखो एक्चुअली द रिस्पांस टोल तवर कवना इट्स क्वाइट यू नो डिफिकल्ट हो ब्या हम जो कोशिश दा को मां जो चिकम मत लगी चेहरा दा कस चिकम दा अहल दा और दा कस रावख्तल पकार दी नो ज आगा चिकम दा को डिटेल्स चिकम दी खपल कोऑर्डिनेटर सर शेयर को बिया फर्दर को सर राब्ता होशी और बिया आगा रव बोली और बार बार दा खबर कवना च मारो बोले कर मुझे पाकिस्तान च डॉक्टर डेर जाती उनका हर डॉक्टर मत दा च मारो बोले मन बदा हमारा मुश्किल सी या का वकीलान दी नो वकीलान हम दून जाती नुमा पर बदा मुश्किल खबर जोड़ सी नो चा मतलब डेर जात मेहनत करे या चूक डेर जात स्ट्रगल की लग गया था या मतलब दा से कार के यूनिक कर के या अचीवमेंट से डिजाती डेफिनेटली आगा भाई इनवाइट को नो दा से खो उस्मा मलगरी दिमाग तो रोजाना भाई मां इनवाइट का लका मतलब ज्यादा से खोने से इनवाइट का वाला के ना मतलब दाइमा मलगरा जे की नो बिल्कुल हां कच्चे प्रोफाइल ही चिखारे कड़ाई और खत तरीके से रख कड़ाई और मतलब दसी चे खल को पारा यू रोल मॉडल ही नो ब्या इनवाइट का वाला शुमा अदरवाइज हर इंसान या हर जिने या हर कस नशो इनवाइट का वाला और बल गानो को तुमको उस हर वक्ती दा बांगो टाइम चे बांगो इन असल शिकला अजानों ने किधल देर तेज और जब जो तूफानी बारान स्टार्ट्स ले और यकीन मनो जो खैर पास दिल में आई वाज लाइक दा कम सिस्टम रवांदा और देर तना बरिशना और ये होगा तेज तूफान और तेज बारान आई वाज लाइक या अल्लाह रहम के पखल को मांदे और या अल्लाह बारान रहमत उशी मतलब जो कल हम बारान की दवा स्टार्ट कर बच्चे प्लीज़ या अल्लाह रहम या अल्लाह रहम सो ज़का चे मोस्टली दा चिकम बारान दा दे चिकम बारान दी रवान द क्लाइमेट चेंज लासा डेर खल नुकसान वर कवि ग्रानो कतुन को साउथ पंजाब से जो चोर हम द कपास फल की तुनो मुझे कपास अगा दसे अगा नहीं कॉटन वल चिकम कपासी और पूरा चिकम दी हमजा के बर्बादे भी दी दा सैलाब लासा कचे बारान डे ज्यादा सीनो दा तोगियानी रैसी घटो नालो चे ओबिया सैलाब राशि नौगेर लासे कम दी टोल कपास खेतुन हम दे वक्त बर्बाद शवी दी और दे वक्त खल को मकई वाल खेतुन हम दी लगा आगा मकई हम उगाव करे दा अगो तो हम डेर ज्यादा नुकसान वर रवान दा बिकॉज जाहिर खबरदार मौसम मकई और कपास वाले की नौखी चे चिकम दा सैलाबू नाराजी और ब्या दा डेरी ऊबर राशि डेफिनेटली रोड क्या खेतुन खराबी दे उस रवान दी बल्कि कतुन को सिंध चिकम दी नशेबी इलाकों चे डेर ज़ात सैलाब रागल दा और चकम दी डेर इलाके ते मुतासर रजवी दी और दा तेज़ बरान चकम शपेरा से रवान दा दिल रसा खलक डेर ज़ात मुतासर दी प्लीज़ तासो हम कोशिश के चका सिंध दा बलोचिस्तान दा के पीके दा ज़का पूरा पाकिस्तान दा बरानो सिलसिला जारी और सारी दा और दा
ग्रानो कतन को दावा लगातार ही बिकॉज सावन म्यास्त अस्ताल अगस्त ने बदा सिलसिला रवानी नो कोशिश दाव को चे यो को महफूज मकामात तखपल जान और सो बल खपल च माशुमान दिया बगैर सकार या बगैर जम चे गना बाहर में प्रेक दो बिकॉज पता न लगी चिक्चर त हम नाले तो यानी बराशी या उब बाहर रोजी बिया माशुमान बा जान सरो वही नो कोशिश दा को चे लग न सबा डे ख्याल सातो बिकॉज दा चिकम बरानो दैट अनप्रेडिक्टेबल दी अचानक राशि मतलब खलक कोई चीज बस बदा कल सबा एक बरोज न बिया एकदम चिकम दस वरेज रास एकदम भरान स्टार्ट हो बे दस तेज तूफानी जगह कतन वाली एनी हाउ जब उस लग वर्ष में जकी पला और जकी न पता कुछ आया जकी दिन ऑफिस से गया बिकॉज बाहर ओसम देर तेज बरांदा नो जकी सिंगर आगले दा और जकी चिकम दिन मुतकम रसी पे वाला नो अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग जकी सिंह तबीयत खदा वालेकुम सलाम बरिश खैम तासो बरिश संग तबीयत मिजाज तासो खदे ज बिल्कुल ठीक ठाक है मा को सहर चिकम दा मौसम डेर 16 बजे की अगे लला सलग एलर्जी प्रॉब्लम बा उस खलको तकीजे बिकॉज चिकला मौसम बदली जी शपा सड़ा सी वरजा घर मसी नबिया मोस्टली खलको त एलर्जी प्रॉब्लम की नमा त हम सहर लग एलर्जी प्रॉब्लम शवे दे अब बिल्कुल परिश तासो खबर सब बिल्कुल एग्री कोम वाकई नन सबा कम मौसम कम तब्दीली डेर जात मौसम कम बारान रवान दी कल योदम गर्मी शी योदम मतलब नवरोजी योदम मुकम्मल हर मौसम बिल्कुल तब्दील शी और नन परिश वाकई साल वक्त जाता तासो खबर एग्री कोम मौदम जन का दम यार दिल नम गन परिश नन साल वक्त दम वो यार दम मा दा खिड़की दरवाजे दोमरा ऑर्डर दल कना आखिर दम वेख शो ऐसा चल दे आखिर मो कतल दोमरा सख्त तूफान आ रहा दे सख्त तूफान खैर परिश नन मा वाकई तो फ्लैट के बात के कोर के बात के मतलब कोर के खलक बात के दल को तब दूर नहीं महसूस शवे को चागा खलक चिकम फ्लैट्स के बात की ओ बरे मतलब कोरिडोर में बरा तो मा तो खोई से मा पूरा बिल्डिंग संदल है बिल्कुल एग्जैक्टली जो 5th फ्लोर बने उससे कम करना बड़ा अपार्टमेंट के ना हाल तमाम डेढ़ ज़्यादा फील के दलो खिड़की दरवाजे 10 दल करना माइल जाता बस का खलक धमाका शे वैसे चल खैर एनी हाउ वापस सो मासा खबर का ऑफिस संग आलम संग सदम कोर न वतम आ टाइम मौसम लग बराबर हो संग ऑफिस और सदम एकदम मौसम बदल जो एकदम तेज बारिश मौसम वरी की बाहर खैर आप परिशन कम अखले को मौसम दला तब्दीली सा तमाम कोशिश ही ताजो बंद में रेसिपी जोड़ कम खस्ता अखले कम ना सिर्फ परिश माशाल्लाह हमेशा परिश दोमरा खस्ता स्क्रीन माने खारी ननम हमेशा डेर ज़्यादा खस्ता खारी और बल परिश दा कम कलर छोले दे अवल खुदा मात हुआ हां जी कलर लगा दा मजा कलर पता वर्ष दा कम कलर दा एक्चुअली द पर्पल कलर से कम दा वर्तवाई खुदा काइंड ऑफ मर्जेंडा और पिंकिश और पर्पल दे मर्जेंडा कलर दा दी सर ब्लैक कंट्रास्ट मा करे दा मतलब दी सर चिकम दा तैयार मिला ब्लैक दुपट्टा और सर ब्लैक ट्राउजर वो खैर चप्पल में पले ज्वेलरी भी मा पखला और सर मैच कर ले खो दी त मर्जेंडा और काइंड ऑफ पर्पलिश कलर वाई सो एनी हाउ जकी रेसिपी रहता हुआ है हां बिल्कुल परिश ने रजा का मखले कम दासो कोशिश करी जा टीवी ऑन कर दे जर का भी पेंसिल और हमारे रेसिपी सर नोट के फर्स्ट ऑफ ऑल देन जो जोड़म वेजिटेबल स्पैगेटीज जुड़ेगी ना सिर्फ माशुमान डेज़ात द खोखी जो मुहम्मद खोइंदे कम बुजुर्गान माशुमान अलगान कम द डेज़ात खोखी अगर टोटल ज़ात द डेज़ात फेवरेट डिश दे लिटिल बिट द चाइनीज स्टाइल की जोड़ी में तासो खाम खा को गिदा लाजमी दा ट्राई के और राबशम स्पैगेटीज तरफ दा की कम वेजिटेबल द कम मिसाली इस्तेमाली की मौसम तो गोरता स्पैगेटीज तो गोरला कता तो मुझे माशुमान अखकार ना खैर परिश गोरा I don't like spaghettis or I don't like noodles I don't like दगा चिकम तासो दा बर्गर खलको ने खुराक न को चरता बदे यार समोसे पकौड़े मजेदार पकड़े अचारी पकौड़े मौसम को एंजॉय कराओ ना बेसिकली अब परिश मौसम दलिया दा कम दी कम तरकीब से जोड़म कना दा मौसम लिहाज में डेर खून गई ना सिर्फ माशुमान डेर दा तरकीब से मौसम पर चैट के कच्चे बके ना खैर देखिए कम मिसाली इस्तेमाल करना कम डेर जुड़ेगी हम मौसम लिहाज से खस्ते खामखा तासो कोर के ट्राई करी और परिश रा बशम अखले परक बल परिश खबर कम नन कम देखिए कम मिसाली इस्तेमाली आगब जो इंट्रोड्यूस को बा दिल मुला पकार दे नीम से मुला मिक्स सब्जी पका रहा मिक्स सब्जी की माँ सर फ्रेश बीन में गसल ली कैप्सिकन में गसल ले गाजर में गसल ला मड़ू में गसल ला उधर ड्रेसिंग लगा गार्निश बना और ये उधर प्याज चुकंदर धनिया शिन मिर्चा के दादरी ड्रेसिंग लगा दे हाफ टी स्पून रोजमेरी पकार दे हंस पे जायका मूला माल का पकार दा तेज जोड़ो बड़ा हाफ टी स्पून उगा हाफ टी स्पून जिंजर 2 टेबलस्पून चिली सॉस सोक में रेज़ा स्पाइसी को खाइले बड़ा हाफ टी स्पून करशिला पकार दे हाफ टी स्पून चिकन पाउडर आगा पकार दे 150 ग्राम मूला स्पैगेटीज आगा पकार दी 2 टेबलस्पून
केचप दा पकार दे, 2 टेबलस्पून सोया सॉस दा पकार दे और 150 ग्राम ml मूला स्पेशली कुकिंग ऑयल दा पकार दे और परिशा हमेशा तासो को हमेशा खबर को खपल जो रेसिपी स्टार्ट न मखे द फ्रेश बीन हवाले से लोगों दे तासो खबर शेयर कول غواړم न सिर्फ फ्रेश बीन इस्तेमाल जरा कम خويندې مېنه کم لکان وي سما په سکین باندې ډېر زیات جوړ راځي فريش نخ کاری فريش بیل استعمال سره تاسو دا نه صرف کم جرلیز سپیسیفیک کم جوړ راځي د دې هغه مسله دا هوا اکثر لانس پوجا جوړ هوا هغه ته جوړیا وای چوپ شیا رینکلز ورته وای جوړیا ورته وای هغه جوړری په فیس را چا په رینکل پروژه کنه هغه لپاره زړه ماده زړه اورېج ښکاری کنه و زړه بوډا ښکارم ډېر زیات اولډ ښکارم هغه مسله حل کول به تاسو خامخا فريش بیل ذات استعمالي او بل پرې شي ور سره د دې استعمال سره نه سره د دې استعمال سره تاسو ستاسو رڼا هغه ډېر ډېر کیږي ستاسو کوم پرابلم دي هغه ډېر سره حل کیږي او نه سم خلک چا شوګر ډېر زیات هاي کیږي د استعمال سره تاسو شوګر لیول دا کنټرول کوي او کوشش کوي فريش بیل هفته کې 2 ځله پرې خامخا لازمي تاسو استعمال وکړي او را به مخبل ریسپي طرف دا جوړیږي څنګه اول با تا کوکینګ اویل والے میډیم فلیم میں تاسو کو اویل گرم کې او سون چوبا کې واچبا او 10-15 منټ میډیم فلیم میں ورو سوته کې با څنګه سوته شي بل دا کوم سپیشل کوم مکس سبزیانی دا تاسو واړه واړه چوبا کې او بوګي شی با سن تاسو بوګي شی 2 ټیبلسپون کوکینګ اویل حسب ذائقہ مالګه اوګه سون چوبا کې واچبا او 10-15 منټ با میډیم فلیم میں بوګي شو بل طرف دا کوم سپیګیټیز دي دا مونږ با بوګي شو با سډم سپیګیټیز مونږ بوګي شو هغه ټیم حسب ذائقہ مالګه او 2 ټیبلسپون کوکینګ اویل دا پکې به اډ کو هغه با بوګي شو با څنګه تاسو سپیګیټیز او سبزیان وې شيږي بل طرف تاسو بل طرف تاسو کوم سوس کوم سپیشل ریډي شوی به تاسو با میډیم فلیم باندې ورو سوته کې با څنګه سوته شي بل طرف تاسو کوم سپیشل کوم سوسز دي دا ټول کې واچو با میډیم فلیم باندې ورو با پخې با څنګه پخې شي تاسو سوس ریډي شي ټولې مثالې د کې واچو با بس بل طرف دا سپیګیټیز او سبزیان تاسو میډیم فلیم باندې سوته کړي به د کې واچو با او 10-15 منټ با میډیم فلیم باندې ورو پخې با څنګه ریډي شي پرشي هغه په ډیفرنٹ سټایل کې گارنش کوم با هغه په ډیش آؤٹ کوم با जी थैंक यू सो मच ज़की दोरे मज़ेदार होने रेसिपी पर ग्रानो कतन को एक्चुअली सहर वक्ती दा मा दो रो खंदई कना जब अमा खीट के दर्द स्टार्ट से मोसी खोला खंदाना मा सा बंदीगी एनी हाउ के ज़की नहीं मा प्रोग्राम की रौनक नहीं और दे वक्त वही बड़ा शान दिमाग खलमा दवीना बस बिया मुझे मिलवाना हम इंतजार की तासो लाइव कॉल्स भावा खलमा को फिलहाल जिल कॉफीस कम तासो लग चाय नाश्ता को तमीना वापस राजू बिया गपशप लगाओ जी ग्रानो कतन को जलबैत आस्ता बखैर पख्तूनख्वा चे परीश हर कले वही ग्रानो कतन को राइट नाउ स्टूडियो चे मुरदुल मिलवा दे वक्त मुख सर मौजूद है अगुई चकम दा ताल्लुक और फैमिली अजीन बैकग्राउंड है चकम दा आगा सिलसिला सियासत सर शुरू शवे दा और राइट नाउ द चकम दी सियासत सर ताल्लुक लरी मतलब फैमिली सर रो रहे हम चकम दा पॉलिटिक्स सर दा और दे पखपल हम चकम दी पॉलिटिशियन दा ग्रानो कतन को सोशली एक्टिविटीज हम देर जाते कभी नो रिसमंड तरडे कभी अभी तक न पता को फिलहाल आज हर कली वर्तवायमा इंजीनियर बिलाल रहमान था राजी चगोता वेलकम हुई अस्सलाम वालेकुम बिलाल वालेकुम जी सिंह गई तासु बिलाल अल्हम्दुलिल्लाह जी खैरियत अबियत मिजाज मुखदा टोल द खैर अल्हम्दुलिल्लाह मौसम डेर खदा खो लक हर वक्ती हर सड़ी मान लक एलर्जी से अटैक शवी दी पता सो खुद शवी ना जी mun स्वाद ताल्लुक सातों मान की दूर हां असल एकदम दत मौसम चेंज करन से हर वक्ती माम दस यख की दे नो बस तबियत में गड़बड़ वो सर एडिक्टेड जी हां तासु पल हर वक्त बनाओ नहीं मौसम डेर सोड़ी माशाल्लाह और देखा मौसमी खा बिलाल राबा शू तासु दा सियासत हवाले सर च माशाल्लाह तासु फैमिली बैकग्राउंड हम जकम दा सियासत सरदा बल तासु जकम दे वक्त पॉलिटिकल पार्टीज तरफ प्रोग्राम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चकम ओस दे वक्त लका अपोजिट दा या अपोजिशन के दा नो दैट्स व्हाई चकम दा यू नो हर्डल्स और सीजन हम फेस को जी जी अवल खुदारे तो हुआ चे दे वक्त सब प्रॉब्लम्स खुदरता निश्ता अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉब्लम्स खु निश्ता खु जब माने कम यो एफआईआर शी दी स्टिल प्राते दी जी हां
نو زما وزیر اعلی صاحب ته خصوصي خواست تاسو د پروګرام ته واسطه سره چې په سواد کې په 80 خلکو باندې کم اف آی آر شي دي ته د اگینست خپل دغه کی دا د کمپلیټلی ډسمس کی آی جی سپ ته دی وای کو چاته وای خلک چې کم خلکو ظلمونه کړل کم پولیس تاړو کې زموږ سر چې کم کار شو هغه شیز دی کمپلیټلی ختم کی اف آی آرز چې خلکو ته ریلیف میلو شي چې خلکو ته پته ولګي چې پی ټی آی ګورنمنت راغله پی ټی آی سر زیاته چې کم شو هغه ظلم خلاف دی یو دغه دا تاسو علي امین ګټپور صاحب سره اول دا ډسکس کړل موږ الریډي هغه تاسو شوی نه اپیل کړل اته د خبرې کې دوه پیری وته ویل خانو هغه سره د حواله سره خو یې کوم خو بیا وتم تاسو د فزم چې د خالص زور ولګي چې دا وکي دا کار وکي خاجي خبلال دارته و چې سوشلی اکټیویټیز هم تاسو ډیر ذات کو خلکو ول امداد هم ډیر ذات کو د علاوه چې منډه ترړې هم ډیر ذات کو نن سبا کم تاسو لګي چې کم سيزونه ډیر ذات یو هم تاسو فوکس یو خلکو ول چې کم د امداد کو لګي نن سبا کم اکټیویټیز کو تاسو زه خو جی ته خپل د خلکو چې کم پرابلمز راځي کم ستونزې چې د خلکو راځي پای کې د منډه ترړې ما بل دا چې زما کم مرګره مې د هسپټل منګه کول او کړل نه هغه کې منګه فری میډیکل کیمپس ارنج کو پای کې ډاکټر انټرنیشنل هسپتال به منګه ورګي بل زما سیسټر د ګاینیکولوژیست دا او د کاسمیټولوژیست دا هغه په ځبانه زاغه په علاقې په علاقې کې فری کیمپس ارنج کومه هغه باندې نو فری چیک اپ سم خلکو لکه دوايانې مور کوي زبردست لکه مطلب کافي اکټیویټیز تاسو ول جاری خپلم چې هر ځای کې موږ ولاړو چې خپل په علاقې کې زبر ځای کې ولاړو ها زبردست خدای ته و چې اوس د وخت چې دا هرډلز یا پرابلم تاسو سره فیس شوي دي لکه ځکه چې دای موږ پاکستان هیستوري دا یا پولیټیکل پارټي چې کله اقتدار کې نو بلې پولیټیکل پارټیز ته هرډلز لایک چې کوم اپوزیشن کې نو دا هیستوري دا لکه بشک او به جیل تمزیا بس سزا مخوریا بادام کوي رائټ نو چې کوم ستونزې تاسو فیس کړئ نو تاسو مطلب خپل چې کوم پارټي دا هغه بدلونو واسه پلان شته یا کداغي پارټي سره تاسو تعلق لرو موږ چې همیشه به د حق مرګرتیا کړله کله چې په پارټي باندې سخت راغله موږ په یوالډي سم د قشانته په سخت پټیم کې ولاړو او کم جیلونو تیر کړو په مشرانو به چې اوس په پی ټی آی باندې سخت وخت راغې ما به کې جیل تیر کړل زما د فیملی سلو کسانو جیل تیر کړل دا څه بچام نه کړه په پاکستان کې چې په سلو کسانو باندې په کور کې جیل به تیر شي ما تیر کړ مطلب کور کې څلور کسان تاسو به جیل کې موږ سلو کسان به جیل کې تر زمیم جیل ته تلو تر مم جیل ته تلو تر زمیم تلو جیل ته جی دا موږ سلو کسان جیل ته تلو په دې دغه ټینشن ته وجنه او چور ټایم به جیل کې تاسو تیرواله ما په خپل جی 1 ویک تیر کړل د کزن مې 15 ورځې تیر کړلې بل مې یو هفته تیر کړل ټول دې ټایم تیر کړل په جیل ها صحیح بس وجبان لکه موږ اوس نه چرته زیاته وکړل نو نقصان کړل نو غلا کړل بل څه خو د خان سي پوجا باندې لکه چې خان سي عجیز په جیل کې اعظم د پر په جیل کې پروتو موږ به خامخا جیل ته ځو خاصه ورس قدرت و چې اوس تاسو د ذکر وکړم بانی پی ټی آی وال اوس چانسز تاسو تخکای شدا وکړه راوځي کله بنا راوځي میډم د سکار د چې حق همیشه د پاره راځي او دا موږ منو چې ان شاء الله خان سي بروزي او دې کې په خام د خلکو دی خبره کوله چې پارټي به کمزوري شي پارټي به دا چلو شي خو خان صاحب توجه جیل کې د پارټي هغه خلک دیو بلاول به چې دا پارټي جانګیر ترين چلای کچا به دا چلای پارټي خان صاحب چلای او د خان صاحب وجه باندې پارټي د روانه ده ها نو مطلب تاسو لګی چې دا بکله دا چانسز شتا کله به دور اوځي بیکاز رائټ ناو کزه خلک ول سوالات دي یا خلکو مایند کې سره روان ده هغه تاسو نه پته کول غواړم چې خلک ډیفینیټلی هر پولیټیکل پارټي ول فالوورز همي هر پولیټیکل پارټي ول جاله همي نو خلک هم وای چې دا وکړه راوځي خلک هم لکه یو نو هغه کشمکش کې او سوچونه کې مبتلای نو دا ډیفرنٹ خلک ول چې کوم زړونو ول سوال دا تاسو نه پته کوم چې تاسو خو د خپل جیل هم درکړه د خپل تاسو د پارټي نه خبره هم پته لګیدلې دي نو تاسو ته لګی چې بانی پی ټی آی خان صاحب کله راوځي جیل خان صاحب سودای نه انسان کې مایند کې چې دلته 3 میاشتو پس 2 میاشتو پس یا بل کال تاسو خو سوچ کی تاسو منګه خو جی خپل لیډر دی دا کوچ ان شاء الله خان سے بڑے زروزي خیر سره صحیح خان سے کمپرومایز نه دی صحیح او نه کمپرومایز کیږي نه ډاون کیږي صحیح هغه خپل د خلکو د پاره پنرتوب ولاړل اوکې لکه تاسو دا وایو چې مطلب هغه کمپرومایز بنه کوي
اگر کمپرومایز نه کوي نو کې داسې لایک می بي ځکه چې دا خو ګورنمنت هم دا بل چې کوم دا سیزونه دي کوم ملک فائدې ته یا اکانومي ته وګورو نو موسټلی دا سیزونه به چې کله انسان ته کمپرومایز کول پکاري تاسو لګي چې بانی پی ټی آی کا کمپرومایز نه کوي نو بیا به دوره وتل شي بهر خان صاحب پالیټیشن نه دی خان صاحب لیډر دی جی لاولنی خبر دا بل دا څومره وخت چې دا کمپرومایز وشو دا کم لیډرانو چوکو مخکې چې نور پارټي لیډرز وو داغه نه سره رزلټ راووتو الټا نقصان پاکستان ته ورسو پاکستان منګ اوس ګورو منګ انډیا سره مقابله کوله منګ اوس افغانستان سره مقابله نشو کوله زمونږ دا سچويشن دی نو چې دا زمونږ شي منګ ډاون ډاون وي حاجی اچھا بلال رائٹ نو کرنٹ چې کوم سچويشن دا د پولیټیکل انسټیبিলিټي او د پولیټیکل سیناریو چې کوم روان ده مطلب ایز ا پی ټی آی ممبر دا جواب ما تمہارا کوم لکه ایز ا پاکستانی ایز ا پیټریوټک پاکستانی یو جرنل چې کوم د خپل تاسو چې کوم کانسپټ چې سيزونه دی تاسو خپل رائے راکونه غواړم چې د وخت چې کوم دا کرنٹ سچويشن روان ده په دې من تاسو څه خیالات لرو زم چې ټول پارټي سکینی جی او یو متفق یو فیصلو کی ځکه دا چې کوم زمونږ ته ملک ټول پیسې په سیاست کې لګي کوم دا پولیټیکل سچويشن چې روان دی دا ختم شي ورې دا بلدیات الیکشن شو پاغي سری رزلټ او تاغي سری رزلټ نو هغه سره نه فند شته هغه تر اوسه براسه ناشتي کوم د ام پی ایس چې دا په لاس کې کار نه ام ان ایس چې راشي هغه په لاس کې موږ په لاس کې کار نشته لیجسلیشن چې کوم مین کار دی هغه مغو نشي کوله صحیح نو چې کوم کار دی هغه نشي کولای دا کوم چې دغه جوړ دا ټیبل جوړ دا خو لکه کمپلیټ دوس غلط ثابت شو چې ام ان ایس ام پی ایس په دې ملک کې د سیستم راولي دا پیسې د قوم پیسې دي ټیکس پیسې دي خلکو ته سهار نه والا مخم پر مزدورو کې بجلی بل نشي ورکولای اجسانن اورسیز پاکستانی په دا کې ناسي بهر چې کم ناسي او مزدوري کې پیسې را لګي هغه ستړي شو پیسې را لګور باندې خپل د کور خرچ نشي پوره کولای هر سړی د کور نه اول به د کور یو کس بارو اوس د کور 15 کس باري ټول باري په کور کې کس نه هغه ځانن چغي وباسي چې لکه تاسو لګی چې رائټ ناو ډیر زیات ډیر خراب روان دی جی ټول پاکستان لکه تاسو دا کتل دا رزلټ دغه کتل 96% خلک وایي چې وی وانټ ټو لیو پاکستان 4% خلک په پاتې کیږي دا خبرم صحیح ده خیر اني هو خدای نه مشو امید ساتو دا سنه چې کده شي ټول 96% خلک بهر وځي بیکاز هر سړی ستات نشته او هر انسان چې کوم دا کدا سوچم کینو پاکستان نه موجه پاره دا موجه پاکستان نه پاکستان موجه نه دا لکه دا سوچ کول نه دی پکار بس خپل پاکستان سره مینه محبت او خپل کردار ادا کول پکار دی اچھا بلال ریسنټلی پی ټی آی چې کوم دي ډېری استعفاء مخه تر غلي دي نو خلکو چې کوم دي رضایت ورکړه دا نو د دې څه وجوهات دي هغه په دغه کې کار نه کیږي چې کوم دغه چې کوم بوډي چې نه سره کار ته بیوروکراسي چې کوم نه سره هغه کار ته نه پریدي هغه ټول چې کوم فدرل تاسو چیف سیکریټری چې کنه فدرل راځي تاسو آی جی چې دا فدرل راځي چې هغه پوجا باندې سخت پرابلم هغه ته فیس کوي چې کم خلک راغله کم لیجسلیټر ممبرز راغلي هغه د قشنتی ناس دي هغه دا پرابلمز لکه مخامخ ډیلی ورته دا ایشوز دي خلک ورته راځي کار ته غواړي او کار نشي کولای ځکه بیوروکراسي هغه لا کار نه پریدي بالکل صحیح خبره ده لکه تاسو لګی چې هغه کار نه کول مطلب اسی ټایم پاس کوله بلال یو بل خبره لایک تاسو شرف زل مروت حواله سره سره لرو بیکاز کله غوي چې پی ټی آی حصہ ده کله بیا وای چې پی ټی آی حصہ نه ده اوس ریسنټلی هغه سټیټمنټ ورکړه چې بھائی ما خان صاحب سره ملاقات وشوه او چې کوم زه مو ټول چې کوم دي ما ریسپانسیبিলিټیز بخوبي سره انجام ورکوم نو دا څه صورت حال ته چې کله وای چې نه د حصہ وی باسو کله وای چې د حصہ نو دا زه په دې باندې لک کنفیوز یم یو د پارټي چې د نه کوم ایشوز دي او به زه نشم ډیسکس کولای خبردار چې شرف زل مروت په ګرانډ ټیم کې د پارټي سره ولاړو هغه سره دغه د ګرانډ ټیم کې ولاړی او شکیل خان ته وګوره په ګرانډ ټیم کې ولاړو ناغه پارټي د قربانیان ورکړي ډېر خلکو د پارټیان د ډېر قربانیان ورکړي نو موږ نظر انداز کوو اوس شرف زل چې د نر بهادر په پنجاب کې مغه تل کراچي تم تل ټول چیز تل پارټي لیډ کړل هغه ټایم کې چې کم ټایم کې هیڅ کوم نو بالکل لکه مطلب هغه پارټي لیډ کړي د خو بیا چې کوم د چیمنګو یا روانه وچ نه د پارټي حصہ دینه پس پنې خان صاحب ورته ویل چې ځا ته موږ پارټي نه بیا غو نوټیفیکیشن هم مخه ته بیا ویل دا نوټیفیکیشن فیک تا لکه دا د څه حقیقت وو
نه نوټیفیکیشن کې څه حقیقت نه ماته جی مطلب هغه فیک و فیک جی هغه پارټي صدا باقاعده ام ان دی لیجسلیټیو ممبر دی ته خپل علاقې نه نو ام ان ناسته د پی ټی آی په سر ناسته د خان سي په سر ناسته دا ټول خلکو چې دا ووټ اغسته دا د خلکو ته پی ټی آی په سر د خان سي په سر اغسته دي داسې کې بګدس محمود خان په شان د سړی چې خپل په علاقې کې دومره کارونه کړي زه ته علاقې سره تعلق ساتم خلکو هغه ریجیکټ کړل دیو جبان چې خان سي پرې خو دي د ټول ممبران چې ناسي دا د خان سي په سر ناسي دی خپل دا کردار نشته چې دوی خپل سټ دغه الحمدلله دوی خان سي په سر ناسي ها بلال لکه اوس ماشاءالله پی ټی آی هم کیونکه موږ کې پی خبرو کوو اورال پی ټی آی حکومت ته دا راته وایي چې پی ټی آی اوس داسې چې منصوبې یا داسې چې لایمه عمل چې کوم کې نو هغې سره عوام ته هم سره ریلیف میلاو شي عوام هم سره ریلیکس نور منصوبې څه دي تاسو ووایئ من کاز دا زمونږ دغه پرابلم دا دی زمونږ چې کم بجلی راځي که نه ټول پنجاب سر ده هغه ټایم نه روان ده موږ کوم انډسټریز چې لګو جي زه بخپله ته بزنسمین یم کانټراکټر هم یم بزنسمین هم یم بیا د چیمبر حصه یم ما ته پرابلم ما ته پته ده چې کوم انډسټریز زموږ په کې پي کې لګېدی شي هغې په وجه باندې نه لګي چې کوم بجلي کومه ګرانه ده نو موږ به هایډرل ته زور ورکوو چې موږ چې کې پي حکومت هایډرل ته زور ورکړي چې خپل سمال انډسټریز جوړه کړي د هغې په وجه باندې چاینا کور کې ما چاینا نه سټډي کړل جی په کور کې انډستری لګېدله ور سمال انډستریز او خپل کار کوي مطلب هر سړی د خپل کور کې وړوکې پیمانې باندې سب بزنس سٹارټ کړي چې هغه به سبب هغه ته فائدہ ورکړي نو دا ایز ا پروډوسر ناٹ لکه مطلب هغه شی دې پر هغه به پیسې هم پکاري کنه بلال پیسې ځینې ریسورسز اوس زما په سواد کې د سین ګټه ده یا د لرګی دی داسې شی چې هغه لرګی زما بهر د سواد نه بهر ته ځي نو زه خپل په سواد کې ول دا یوټیلایز کوم زما په سواد کې پلمز دي پیچز دي پرسیمون دی کوم فروټ چې دي د هغې انډسټري ول نه لګوم د هغې ته جیم ولګوم د هغې ته جوسز دپاره فیکټري ولګوم داسې کار پکار دی صحیح نو دا تاسو وایئ چې دا به ګورنمنټ کوي چې خلکو ته ایټلیسټ خلکو ته وړوکې بزنس میلاو شي خلکو ته روزګار میلاو شي نو دا تاسو والے مطلب مخته فیوچر وال پلانز دي او څه منصوبې خیر سره ان شاء الله ښه جی دا هم صحیح خبره ده ښه بلال دا راته ووایه چې دوره ینګ ایج کې دا دوره سیاست او دا دوره خبرې او هغه دوره سوچ او لګیا لکه د سیاست شوق درکې کله نه راغلی دا یو کوېسچن ډېر ماته څه ټیپیکل غوندې ښکاري خو زه تاسو نه ځکه کوم چې لایک تاسو مطلب ډېر ینګ ایج کې ډېر زیات ګهري سوچ او بېچور سوچ لرو زما ته والد صاحب په وجه راغلی ما والد صاحب ډېر شوق و په خپل بزنسمین دی خو هغه زه مخې ته کړم پوش کړی ما همیشه پر زه هغه پوش کړی هغه ما ته لاره ښووله بل زه به خپل په دیره کې ناست وم د خلک مې محسوسول د خلکو پرابلم مې اورېدو خفه کېدم ډېر زیات نو کله چې تاسو پخپله په سیاست کې نه نو تاسو باندې به یو نااهله خلک مشران کېږي نو زه د هغې اګینسټ یم زه یم چې نااهل سړی نه وي زما علاقې دپاره سره وړي زما دې خلکو تصور کړي زه خپله دا سوچ لرم چې زه خپل علاقې ته ډېر څه ویسم زه چې ځم اسلام آباد نه زه یم چې زه داسې یو کار ویسم د اسلام آباد یا د پېښور نه خپل علاقې ته ځکه موږ ته خلکو ته ډېر ستونزې دي زموږ خلکو عاجزانان سهار نه واله ماښام پورې مزدوریانې کوي هغو ته هغه فیسلیټیز نشته چې کوم دلته کې اسلام آباد دي خلکو ته دی نو زه کوشش کوم چې خپل د علاقې نه هم داسې یو جنت جوړ کړم بالکل ښه سوچ لرو تاسو بیکاز واقعي هر عوام ته چوره هم خلک دي چې کومې علاقې نه یو مطلب عوام یې سلیکټ کی آیا ایم پی اے ده آیا ایم این اے ده نو هغو غریبان ایکسپیکټیشنز هم زیات لري چې یاره موږ لپاره سکول ایجوکیشن دا هیلث او دا چې کومې جاب وغیره د دې روزګار مواقع هم راته پیدا کړي نو تاسو ډېر ښه سوچ لرو او موږ به دعا کوو چې فیوچر چې تاسو چې کوم دا منصوبې پلانز کوو یا سیزونه پلانز کوو هغې من تاسو څه کوم د امپلیمنټیشن هم وکړو او رائٹ ناو چې کوم سچویشن ده زه وایم چې الله دې بهتري ته راولي او هغه پولیټیکل پارټي د اقتدار کې راولي چې کوم پاکستان په حق کې بهتره دي آیا که مسلم لیگ نون ده آیا که پاکستان تحریک انصاف ده خو زه وایم چې پاکستانی عوام او پاکستان په حق کې بهتري زه هغه پولیټیکل پارټي خپل ملک کې کتنه غواړم چې دا اوس موږ کوم عوام مشکلاتو سره مخ ده او دا کوم مهنګایي او دا بجلی بیلونه او دا غریبان خلک خودکشي کوي نو بلیو می ته نه ماته ډېر افسوس راځي ثانک یو سو مچ بلال پروګرام ته راتګ پره یو جهان مننه او ډېر ښه سوچ لري ماشاءالله ګرانو کتونکو وخت شوی دی وړې شو د پیوال ته مینه واپس راځو چې بل پلمه صرف او صرف موږ سره اوسئ
जी ګرانو کتونکو امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یو تاسو به ناشته ماشته زبردست کړي او دې وخت به ټول فرش یو او ګرانو کتونکو رائټ نو که تاسو پرون خبره یادې پرون موږ سره ملواره ناسته وه هغه مهوش اینډ شي سیډ چې پریشه سم ټایم داسې چې موږ طبیعت خراب یو بیا مو واستې کو نو نن هغې والا پرونه خبره چې کومه دغه نن एकदम را باندې راله لایک اچانک طبیعت انسان خراب شي او سم ټایم بیا انسان زونه مینج کولی نه شي خو خیر نی هاو طبیعت ماحول هم خراب ده ذکی ولم خراب ده او که سوي انسان نه یو هغه لږ داسې کمی بیشي وشي نو بیا تاسو نه موږ دې حوالې سره زه تاسو نه بیا بخښنه غواړم فلحال اگر کتونکو ما سره دې وخته موږ یو درون ملما او شاعر ده نو شاعر چې کوم حضرات یې غاسم ډیر زیات نازک غوندې مزاج یې یو نو هغه ډیر سنسټیو غوندې مزاج یې لکه ډیر هره خبره محسوسوي هره خبره فیل کوي او که ارد ګرد سره باندې هغه هم فیل کوي که ملک کې سره باندې هغه هم فیل کوي که خپله نه سره باندې هغه هم فیل کوي نو هر شی فیل کوي هر جذبه فیل کوي بیا په خپل قلم باندې ولیکي نو داسې موږ سره مېلمه ده دې وخته ګرانو کتونکو خالد خاورین نوم دی راځئ چې هغو ته هرکلی ووایو ستړي مسې ورته وایو السلام علیکم خالد صاحب څنګه یې تاسو وعلیکم السلام ستاسو ډېره زیاته مننه طبیعت مزاج مو ښه ده خیر دی جی خیر تاسو موږ قوم پښتو ون کې موقع راکړه ډېره زیاته مننه کوم جی خوشحاله جی تاسو هم تاسو راولو او مطلب د باران چې هم تاسو خپل کم ټایم او کمیټمنټ کړو په هغې باندې راورسېدلو خو بیسیکلي خالد تاسو له کوم جي یو مونږ خو مردان اوسېدونکي یو جي او اسلام آباد کې پاتې کېږو که مردان نه مردان کې پاتې کېږو جی او مردان نه راغلي او جی مردان نه او مای ګاډ لکه دا خو لا تاسو سهار وختي به ټراول هم کړی مردان کې باران وغیره و جی باران و مردان کې او باران کېږي جي په دویمه درېیمه ځل اوس کېږي نن و نن خبره کوم نن نو جی ښه جی هلته موسم خشک ده دلته باران او جی زبردست ښه ګرانو کتونکو خالد پته کوو چې خالد د شاعري شوق کله ورغلی اچھا خالد تاسو ته کله پته لري چې تاسو مطلب لیکل کولی سو یا تاسو شاعري کولی سو لکه ہوتا ہے نا انسان چې نه یو فیلینګز راشي چهره جی جی که زه دا کوم نو دا به ښه نه دا کله فیلینګ درته راغلی تاسو ته یاره جی ما شاعري تقریبا 2018 نه شروع کړې ده او ما بس لیکل کول خو هغه شعر نه صحیح نو تقریبا 2019 پورې زه داسې راغلم چې هغه شعر به مې لیکو خو شعر به نه صحیح نو چې بیا ما خپل استاد ته غزل کېښودو نو هغه ماته وی چې دا داسې نه ده دې کې یو خپله کافیه وي که خپل ردیف وي او خپل سمون یې برابر وي که نه نو دا په دې راځي ماته یو اوس غزل ولیکه استاد مو شاعري کوله مطلب او استاد دی او استاد هم زده کړه کړې ده او تر دې دمه راغلی م 2018 نه تر دې دمه راغلی م استاد مو څوک جی محمود پروانه صاحب چې ډېر زیات محنت را سره کړی دی په دې محنت باندې زه دلته نن راغلی م جی بالکل چې انسان محنت کوي نو ډیفینیټلی الله پاک څه هغو ته مقام هم ورکوي او څه مطلب انسان چې کله لګی نو کله هم محنت رایګا نه جي بالکل جی بالکل ښه خالد صاحب نو تاسو چې کوم دا شاعري انداز هغه څه ده لکه رومانوي کهو انقلابي کهو یا روحانیت الله سره مینه لکه دا کوم ذات پر تاسو په ډېر ذات فوکس لرو یاره جی شاعر په هر صنف باندې لیکل کړي دي جی کو هغه روماني او کو انقلابي هم معاشرې ته ګورو هغه شان موږ لیکل کوو چې معاشره کې څه کېږي که نه او موږ څه وینو موږ به هغه شان لیکل کوو جی او جی نو دا شاعر بس خپل مزاج داسې خپل سوچ داسې انقلابي هم کړی دا رومانوي هم کړی دا هر ما ډېر لیکل په انقلابي کړي دي خو نن سبا دا خلک خوښوي رومان ډېر زیات خوښوي جی موږ د عوامو یو که نه جی صحیح چې عوام څه خوښوي موږ هغې د عوامو ته بس دغه وایو که نه جی موسټلی دا هم ویلې کېږي چې شاعر چې کله په خپله مینه نه کړې نو دا کیدای نه شي هغه چې کوم جذبات ښیي هغه دو په خپله هم چې کوم دي ایکسپیرینس کړی هغې نه پس هغه چې کوم دو لیکي نو هغه خلک هم خپل ځان سره ریلیټ کوي چې یاره واقعي د خو د ما زړه خبره وکړه نو دې کې څه حقیقت وي یاره جی بالکل هغه کو شاعر یو کو شاعر نه وي مینه یې کړې ده مینه هر څوک کوي خو لکه زه شاعر یم زه به لکه خپل ټکي ما سره څه تېر شوي نو په خپل شعر کې رابندولی شو پوه شوي جي او بس لګیا یو به د دې دمه شاعري کوو بس روماني او کو انقلابي شعرونه بس خلکو ته څه میسج ورکوو صحیح او جی خو زما خپل ځاني دا مزاج دی چې زه شعر په انقلابي ولیکم چې خلک ته څه میسج والي معاشره ته څه میسج والي خو زه نن سبا مشاعرې له ځو چې که نه مشاعرو له نو هلته څوک انقلابي شعر نه خوښوي جي او چې کوم دا رومان شعر یې که نه جي هغوی ته خلک چغې کړي جي نو دغه دا نه میلاویږي موږ ته په انقلابي
انقلابي شعر باندې نه ملاویږي جی خو مونږ شکر زما 2 کتابه چاپ کیدی شي ولا چاپ کوم نه مې کیدی شي د دې ښه شعر زما ذهن ته راشي او مونږ کتاب کې د سبا زنه ما زما د مرګ د پس پکار راشي واه کمال لکه ته مطلب کتاب هم تاسو لیکو او کدا سي 2 کتاب زما چاپ کیدی شي خو زه هغه شعرونه به نه راولم چې کوم روماني زما ټول ان شاء الله انقلابي شعرونه په ټول خپل کتاب کې راولم او دا انقلابي شعرونه انسان ته لکه سم میسج ملاوي دي شي په کنه او دا رومان چې کوم دی داغه د خلک خوخي بس په دی وجه خب چې شاعر سره یې مونږ شعر نه مارو دا خو کې د نشته ته تاسو ول فیوریټ شعر هغه د سناو کو یره جی زما فیوریټ شعر خو تاسو ته دغه شعرونه وایم چې ساده بادا یو کلیوال تصویر دی ستا دا تصویر صد کمال تصویر دی واه ساده بادا یو کلیوال تصویر دی ستا دا تصویر صد کمال تصویر دی زبردست د زړه په مینا او په نرمو ګوتو رالې کړې په رومال تصویر دی کمال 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 یاره غمونو دې بدرنګ کړمه زه ګنې نو دا خو د تیر کال تصویر دی هاي هاي دا خو مو ډېره ده یاره غمونو دې بدرنګ کړمه زه ګنې نو دا خو د تیر کال تصویر دی او چرته کې داغ رانه پرېونه لګي ځکه مې اخستا سنبال تصویر دی واه او د خاورین زړه کې لا تر اوسه پورې ستا د رخسار د سپین جمال تصویر دی کمال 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 تصویر سره پورا زبردست تاسو خبرې وکړې خو د خاورین دی مطلب دا تاسو ول مطلب نوم دی کا څه تخلص وغیرہ دی یاره جی خالد شاه مې نوم دی او ادبي دنیا کې خالد خاورین ما او خاورین باندې مې خلک پیژني کنه جی او بس دغه شعرونه وایرل شوي دي په ټیک ټاک کې ډېر زیات تا ته خو رومان ډېر دغه کېږي نه مخکې کېږي او یس ټیک ټاک کې نن سبا یوه خبره چې مخې ته راشي او چې 50 زړه ولګي چې एकदम وایرل بیا خو تاسو ماین کوئ نه نو شعرونه تاسو ته ډالۍ دي چې زه دې په نامه شمه زبردست نو څنګه به وي ها صحیح چې زه دې په نامه شمه نو څنګه به وي ها ټول ژوند چې در سره شمه نو څنګه به وي ها واه کمال ویلې درته نشم خو ارمان مې دې په زړه کمال دغې چې ستا دغه شمه نو څنګه به وي ها واه دغې چې ستا دغه شمه دغې چې ستا دغه شمه نو څنګه به وي ها دغه څه تاسو مطلب وایو خاوند ته مو ویلي ښه دغه لکه دغه شرم والا عنصر پکې شامل شوی ده چې دغې که ستا دغه شمه نو ویلي خو نه شو که نه جي ښه لکه اوسه پورې موږ کلو کې اوسه پورې هم داسې ده لکه د خاوند نوم خلک موږ ښځې نه اخلي موږ کلو کې اوسه پورې فلانکۍ پلاره دا شی راړه فلانکۍ پلاره ستاسو خیال کې وي هغه به راشي تپوس او هغه به راشي هغه نه به دا خبره پته وکړم بلکل دا خبره کوي چې اکا هغه راشي هغو سره به دا خبره کوو بیا نو ښه دا هم ډېر زبردست شی چې هغې که هغه شمنده ډېره ښه خبرې ښه جي دا راته ووایو چې مزاحیه شاعري دا هم خلک ډېر خوښوي سم ټایمز چې کله دا مشاعرې زه ګورم دا دنیا مزاحیه چې کوم دي شاعر ناست یې پکې او یو هغه بل یو شغل هغه یو بله دنیا یي کله داسې مشاعرې وغیره مو اټینډ کړي دي یا مزاحیه شاعري مو کله کړې ده یاره جي په مزاحیه ټافیک باندې مې شعر نه لیکلی وجه دا یو مزاحیه مزاج غواړي چې تا کې اکه مزاجي که نه او ته خلک خندولی شي نو ته به خپل کلم راپارکې او هغه باندې به شعر لیکې دغه هغې جدا دغه که نه شاعران یو خپل مزاج یا موږ نشو لیکلی جي ښه لکه تاسو شاعر چې کوم هغه ډېر سینسټیو وي لکه اوس چې کوم دا ملکي حالات روان دي خلک لږ پریشانه دي او ډېر زیات سپیشلی مهنګای له لاسه خلک ډېر متاثره دي داسې په دوه څه باندې تاسو څه لیکلي دي یا څه لیکل غواړو ډېر مې لیکلي دي ښه هو جي ها څه مو لیکلي دي که زه یم چې خلکو ته عوام ته ډالۍ کوم بلکل ورته ډالۍ کوو چې د ستا په چم کې یتیمان د لوږې چغې وخي ډېره د خان بچیا په ایمان د لوږې چغې وخي ډېره او داسې د حج او عمره نه کېږي حاجي صاحب واوره چې د پخوا کې ګاونډیان د لوږې چغې وخي او د زمرودو د وطن کې او د بعضې خلک د ماښامي مرغو په شان د لوږې چغې وخي ډېره کمال او دغسې شعرونه چې یو بل سره چې پښتانه ورانېږي په دې خبره مې دا زړه ورانېږي ډېره یو بل سره چې پښتانه ورانېږي
په دې خبره مې دا زړه ورانیږي لار کې تور سرو ته چې څوک ودرېږي زما به خود ورته مازغه ورانیږي ډېر او مړه که ته نه یې نو بل به یار کم په یو هندو بټخیله نه ورانیږي واه وای واه مړه که ته نه کمال وکړه نو بل به یار کم په یو هندو بټخیله نه ورانیږي او دا د لتوب دی سنرتوب خو نه دی چې په وړو باندې زاړه ورانیږي او چې یارانه کې شي غرض خورینه پکې یاران خواږه خواږه ورانیږي کمال کمال زه خو شاعري دا ورسره چینګې دي لکه لایف کې دا چلونه کېږي خو ما ته د دوی شاعري انداز خوند راکړی دو وایي چې زه مزاحیه نه لرم خو اچھا خاصه چې کم دي دو مزاحیه طرف هم لګیای خو مطلب دا چې دو هغه نارمل څیزونه ټچ کوي خو انداز چې کم دا هغه چې لږ لږ مزاحیه هم پکې راشي انقلابي هم کو رومانوي هم کو سوشل ایشوز باندې هم کو لږ لږ مزاحیه ټچ هم پکې راولو ټیک شو جی ها جی دا راته وایو چې لکه ایوې سوسایټي وال چې کوم معاشرتي حالات یا معاشي حالات یا چې کوم سم رواني یو شاعر په خپل شاعري باندې هغه څیزونه بدلولی شي خلکو سوچ بدلولی شي بیکاز که موږ ډاکټر محمد علامه اقبال صاحب وګورو ډیفرنټلی هغو سوچ هغو فکر نه پوره پاکستان جوړ شوی نو تاسو په دې باندې څه رای لرو یاره جی ما خو تاسو ته ووایي چې زموږ چې کوم ذهن دی که نه مونږ به په هغې شعر لیکو که نه نو مونږ چې په معاشره کې څه وینو مونږ به په هغې شعر لیکو پخواني شاعرۍ چې کوم وې د رحمان بابا شو غني خان شو هغوی به کومې شاعرۍ وې که نه نو هغوی صفا ذهنونه وو او صفا ماحول به وو اوس که ته وینې نو دا کم حالات روان دي نو مونږ دماکي دي ها مرګ جوبل یو شي او بل شي او مونږ په هر صنف باندې لیکل کړي دي زموږ مقصد دا دی چې انسان ته پکې څه ملو شي څه مقصد ملو شي څه میسج ملو شي سړی ته سوالي زما غزلي که نه جي زما 2 رومان شعرونه پکې دا ینګ هلکان خوښېږي سر کې د رومان وویم که نه اخري کې بیا رومان وویم درې ینګ هلکان صرف هلکانو پر حواله کوله جنکۍ هم خوښوي که نه یار اګر جنکۍ غریبانې مینه نه کوي یا محبت نه کوي یا رومان ما سره ډېر ما خو انتخاب ټول رومان یې ښه تاسو پکې جنډر ډسکریمینیشن مه کوه که نه جنکیو پر هم لیکه که نه جی ښه نو دغسې شعرونه تاسو ته ډالۍ کومه ضرور چې د خپل ځان نه راته ګران دی نوم یې نه اخلم لنډه دا چې مې جانان دی نوم یې نه اخلم او ښاغه ښکلی به زما شي او که نه شي په زړګي مې دا ارمان دی نوم یې نه اخلم واه کمال کمال او دغسې شعرونه هم تا ډالۍ دي او بل ټیک ټاکرانو ته ډالۍ دي چې خپلو خرچیو کې پزان تاوان ما ته رسی زره چې نشه پریشان تاوان ما ته رسی او روپې مې درکړې واک مې درکو نور ستا خوښه ده ګرځه په روس او په جاپان تاوان ما ته رسی جی لکه دا تاسو مټیریالیسټک جنکیو پر دا شعر نو بس زموږ خو تاسو ته ما ووایي چې په هر څه نه په مونږ لیکل کړي دي خو دا د ینګ هلکانو ته ډېر زیات دې ته خوشحالېږي جی نو زموږ خپل غزلې داسې چې 2 پکې روماني او 3 داسې شعرونه چې انسان ته پکې څه میسج ملو شي او هغه ځان سره سټور کړي هغه 2 سټور کوي دا ینګ هلکان مینې محبت ول ډېر خوښوي که نه جي نو دا 3 کم شعرونه یې انقلابي نو زه دا مو سره سټور شي نو زموږ پیدا وشي صحیح ها موږ پلیټفارم نه خپلو فینس ته خپلو خلکو ته څه خاص میسج ورکونه غواړو میسج بس مینه د خوره کې جي په مینه باندې ژوند تیریږي په نفرت باندې خو نه تیریږي بالکل او زه به ته په یو شعر کې ټول پیغام پښتنو له ورکم ځکه چې پښتانه ډېر زیات خواږه دي پوه شوې نو په خپل شعر کې به ورته پیغام ورکم چې مینه خوره کړې پښتنو په مینه ژوند تیریږي په نفرتونو باندې نه کیږي ژوندون د سړي ډېر الله بالکل مینه خوره کې پښتنو په مینه ژوند تیریږي مینه ژوند تیریږي په نفرتونو باندې نه کیږي ژوندون د سړي واه ډېر کمال ډېر اعلی خبره واقعي په مینې باندې ژوند ډېر ښه تیر سي په آرام تیر سي په عزت ډېر جي او په جنګونه په لانجو باندې بېعزتي او ډرامې او تماشې هغه ژوند نه جي نه هغه دنیا یو نو ذهني ټینشن نو چې کوم د موږ کورونو کې خیر د موږ پښتانه نن سبا کوي په وړې وړې خبرې جنګ جګړې لانجې او بیا وړه خبره انا او عزت والا معامله جوړه کی
دانه دي کول پکار دنیا ډیره مخته روانه ده هر شی ډیر مخته روان ده خلک کم زیاته ورسل او موږ پښتانه اپاغه خبرې شو دا خو زما عزت خبره ده دا خو زه خراب شوم دلته نو زه خرابېږم نو پلیز دا سوچ مه کوئ هر څه ځان کیږي هر څه ځان کیږي بالکل چې ته صحیح نو خلک معاشره به ته صحیح ښکاري که ته غلط ہے نو ټول به غلط ښکاري وہی نا چې اپنے آئینے میں دوسرے کو مت دیکھو جی جی جو ہم اپنے آئینے میں اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں نا وہ ہمیں دوسرا بھی وہی نظر آ رہا ہوتا ہے سو تھوڑا سا اپنی سوچ کو بڑھائیں سوچ کو دیکھیں کہ یہ جو میں دیکھ رہا ہوں یا جو میں سوچ رہا ہوں ضروری نہیں کہ اگلے کی سوچ بھی وہی ہو اگلے کا بھی وہی خیال ہو میرے حوالے سے خیر نہیں ہاو ډیر خوند وکړي خالد تاسو راتګ پاره یو جهان مننه او دور مزدار غوند شي نور تړالې وکړي هغه پر مې جهان مننه او دوا ته کوشش تاسو خدای پاک نور هم کامیاب کی هم دغه سه خلک تاسو سره مینه محبت هم لري ګرانو کتونکو بس وخت شوه دی وړه شاندمې وال دماغ خلن چې تبل پل ما صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو زلبه تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریش شي هر کلی وای امید لرم تاسو ټول په ټیک ټاک یو اول 2 سیګمنټ چې کوم تاسو به خلک دي ورسره ځکه لګیا د خپل خلې کوي او چې کوم د سټوډیو چې لوګي موګي او دا یو نو خوشبو سره پھیلاو کړی د کله مرچکی او کله لوګي لګیا د سره وغیرہ نه هو غریب لګیا د خپل مصروفیات لګولې دي زر خپل رسیب مکمل کوي دی وخت ګرانو کتونکو ما پروګرام چې یو بل مجادرنا ملمنه چې کوم دا ماشاءالله ډیره قابل ده او زم چې د دې وخت چې کوم اهم ضرورت ده که زه خپل یوت خبره وکم د خپل ماشومانو خبره وکم چې کوم سکول ګوینګ ماشومان دي یا یونیورسيټي یا کالج ګوینګ ماشومان دي هغه په چې کوم چا ډیر زیات دی وخت ضرورت ته یو خو هغه د منټل هیلث بیکاز نن سبا واړه دي هغه غریبان چې کوم دي ډیفرنٹ چې کوم دي ډیپریشن او د انزایټي او سټرس او د زونو سره مبتلا دي او که یو ته وګورم نو ډیفرنٹ چې کوم دي سائیکولوجیکل ڈسऑर्डर्स هغه غریبان مبتلا هغه ته د پتم نه چیارا मुझे ये प्रॉब्लम है लाइक स्ट्रेस ही होता आया पढ़ाई दा आया कोर के से प्रॉब्लम दा आया वर्त से मतलब सोसाइटी के से इश्यूज दी नो अगर शे अगर बयान वाला नशी नो दे वक्त मेंटल हेल्थ और कज़ खबरों को द कैरियर काउंसलिंग हवाले सरा नो दो टॉपिक चिकम दी दा ढेर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम दी और पदे मान दे खपल खल को ता अवेयरनेस वर्क होना और खल को ता दी हवाले सरा खल को ता गाइडलाइन वर्क होना दा ढेर जो इंपॉर्टेंट दे वक्त मरहला रवान दा गाड़ों का तो इनको हम 10 दगीला बजे सच कम मेलमाना दा अगर डॉक्टर अफशां करीम दा अगर कैरियर काउंसलिंग और देना इलाज कम दा मेंटल हेल्थ इश्यूज या देना कम दा अगर माशाल्लाह अगर एस्थेटिक्स हवाले सर हम कम एक्सपर्टीज लरी दराज़ी अगो तावल हर कले वायु गपशप पर लगो और बिया कम तासो हम माइंड के क्वेश्चन तासो कॉल कवल शो और कम माँ माइंड क्वेश्चन दी अगम तो देना कोमा अस्सलाम वालेकुम अफशां कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मैं ठीक हूँ आप कैसी हैं? मैं थोड़ी सी गड़बड़ हो गई हूँ अचानक से क्योंकि सुबह बारिश हुई और फिर जैसे ही हम बाहर से आए तो एसी वाले रूम में बैठे तो हो जाता है ना अचानक से आपको वो ठंडा गर्म हो जाता है सो मैं तो गड़बड़ हो चुकी हूँ लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा बहुत कंट्रोल है कुछ देर बाद शायद कंट्रोल खत्म हो जाए एनी हाउ आपकी तबीयत कैसी है? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप पर तो बारिश का कोई असर नहीं हुआ? असर आते जाते रहते हैं लेकिन आपको रोजमर्रा की चीज़ों को देखना पड़ता है। एग्जैक्टली असर को हावी नहीं होने देना चाहिए। हावी नहीं होना चाहिए हालांकि नहीं होता कि समटाइम कंट्रोल से चीज़ें बाहर हो जाती है उसको भी फिर देखना पड़ता है। ऐसे ही है। अच्छा अफशा मैंने स्टार्ट में ये कहा कि आजकल के जो बच्चे हैं छोटे छोटे मतलब अक्सर जब मैं जाती हूँ डिफरेंट जगहों पे या कहीं डॉक्टर से मिलने जुलने के लिए या कोई साइकोलॉजिस्ट होते हैं साइकियाट्रिस्ट होते हैं या कोई भी ऐसे होते हैं बहुत छोटे छोटे बच्चों की भी काउंसलिंग हो रही होती है और ये बात मुझे बड़ा अंदर से फील हुई कि इतना छोटा बच्चा और ये क्या सोच रहा है लाइक इतने छोटे छोटे बच्चे होते हैं और वो सोचते हैं कि यार ये मेरे वालिदैन हर वक्त लड़ते क्यों हैं उसका दिमाग वहीं अटका रहता है वो मतलब अपनी चीज़ों पे फोकस नहीं होता। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको वो लेके बैठा रहता है कि नहीं ये पहले इस तरह होगा ना तो फिर मैं ये करूँगा। कुछ बच्चे अजीब से ज़िद्दी होते हैं बग़ैर किसी वजह के वो इशू क्रिएट करते हैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अच्छा पेरेंट्स बचपन में वो ये डील नहीं करते कि यार ये क्या मसला है ये क्यों कर रहा है ऐसा वो कहते हैं बस ठीक है ठीक हो जाएगा छोड़ दो हालांकि वो चीज़ पकते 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 बड़ा होकर उसकी पूरी पर्सनैलिटी डिस्टर्ब हो जाती है।
अब वो कॉलेज में है, वो यूनिवर्सिटी लेवल पे है, तो वो समटाइम तो कुछ गैप्स होते हैं इंसान के जी, जो वो पूरा करता है मुख्तलिफ तरीक़ों से, ऐसे ही है। और उसके बाद वो क्या कर रहा होता है उसको खुद भी समझ नहीं आती है, और हमें ये भी नहीं पता होता कि यार मुझे साइकोलॉजिकल एक मसला चल रहा है, इसको मैं किस तरह से ट्रीट करूँ, कहाँ जाऊँ, ये भी नहीं पता होता। क्योंकि एक साइकोलॉजिस्ट के पास जाओ या मेंटल हेल्थ की कोई बात करो या आप साइकेट्रिस्ट के पास जाओ तो लोग कहते हैं कि जी ये तो पागल है, सही है, इसको दिमागी मसले हैं। लड़की अगर हो गई ये तो पागल है लड़की, यार इसका रिश्ता नहीं करना, ये पागल है। मैं समटाइम चीज़ों पे बड़ी परेशान हो जाती हूँ कि यार दिल का इलाज कर रहे हैं, टांगों का इलाज कर रहे हैं, दर्दों का इलाज नहीं कर रहे। जो चीज़ पूरी बॉडी को कंट्रोल कर रही है, जो चीज़ हमें सोसाइटी में चलना सिखा रही है, जिस चीज़ से हम हर कुछ, यानी कि दिमाग की वजह से ही अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात का दर्जा दिया है। ऐसे ही है। क्योंकि जानवरों के पास वो अकल, वो सोच और वो चीज़ नहीं है जो हमारे पास नहीं है, शऊर नहीं है। अब उसी का ही हम इलाज नहीं करते, जी, उसी को स्टिग्मा बना दिया। सो ये चीज़ें जिस पर आप काम कर रहे हो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि मेंटल हेल्थ, चाहे वो बच्चों की है, बड़ों की है, सबके ऊपर। और दूसरा मरहला, अब जैसे हम यूनिवर्सिटी पे मैं गई थी तो मुझे कहा जी ये सब्जेक्ट का बड़ा स्कोप है। जी ऐसा ही है। मेरा इंटरेस्ट नहीं था, इसका बड़ा स्कोप है भाई, आजकल तो बायोटेक का है, आजकल तो इसका है, आजकल इसका। आई वाज लाइक मैं कौन सा लूँ, अच्छा जिसका स्कोप ज़्यादा मैंने ले लिया, और इंटरेस्ट नहीं है मुझे, मैंने ले लिया। ऐसे ही है। पेरेंट्स ने भी कहा पूछ लेंगे कौन सा ज़्यादा है और किसका स्कोप ज़्यादा है, जॉब्स कहीं मिलती हैं और ये किसका, मैंने कहा ठीक है ले लिया। इसी तरह बहुत सारे बच्चों को कैरियर काउंसलिंग कि हमने क्या करना है, कौन सा सब्जेक्ट लेना है, फ्यूचर में हमने करना क्या है, हम करना क्या चाहते हैं, ये भी बहुत बड़ा मसला है। कितने बच्चों ने, जो मैं जानती हूँ पर्सनली, खुदकुशियाँ भी की हैं। ऐसे ही है, जस्ट बिकॉज के प्रेशर कुछ और है, करना वो कुछ और चाहते हैं। अभी रिसेंटली हमारे जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ पे भी एक बच्चे ने सुसाइड अटेम्प्ट किया था। बड़ी लीड क्लास का बच्चा था, मतलब उसके पास 2-2.5 करोड़ की गाड़ी थी अपनी। ये सब चीज़ें आपको कुछ एंड यू नो व्हाट, वो आया, उसने फ्लैट लिया, ऊपर रेंट आउट किया, पेरेंट्स से लड़ाई हो गई, उसने रेंट आउट किया, बस गया अपने फ्लैट में 5-10 मिनट बैठा, बाहर निकला, टेरेस से कूद दिया। अचानक, मतलब इतना क्या बात थी आपको डिस्टर्ब किया, आपने इतना बड़ा स्टेप उठा लिया। ऐसे है। ये दिमाग उस टाइम आपको इतना तंग कर देता है कि यार ये करना है। तो दिमाग नहीं, लोग भी, लेकिन प्रेशर, हम उसको प्रेशर देखिए देते उस टाइम जो आप जज्बात से काम लेते हो, गुस्से से काम लेते हो, तो आप अजीब सा कुछ स्टेप ले लेते हो। पे काबू पाना ही तो मेन चीज़ है। तो मैं इस पर बात करना चाहूँगी और मैं चाहूँगी इस पर आप बात करें हमारे साथ, ताकि कुछ लोगों को भी अवेयरनेस मिले। देखिए, सबसे पहले जहाँ तक आपने पेरेंटिंग काउंसलिंग की बात की, जब एक बच्चा इस दुनिया में आता है, वो उसके पास शऊर होता है, अकल होती है, तब वो रोता है तो अपनी माँ को बताता है कि मुझे दूध चाहिए या कुछ, उसको सब सेंसेस हैं। हम 3-4 साल तक, स्पेशली हम एशियन लोग 3-4 साल तक अपने बच्चे को बहुत ज़िद्दी बना रहे हैं, उसकी हर जिद पूरी कर रहे हैं, उसकी हर बदतमीज़ी पे हंस रहे हैं, उसको एक लाड दिखा रहे हैं। नहीं, वो वहीं से उसकी चीज़ें ग्रोन अप होती हैं, वो उसमें बिल्ट हो जाती हैं चीज़ें, और जब वो चीज़ें बिल्ट होना शुरू होती हैं, वो थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है, हमें वही चीज़ें बुरी लगने लगती हैं। बच्चे को ना तो आप बहुत ज़्यादा टाइट रखें, ना बहुत ज़्यादा उसको फ्रीडम। माजरत के साथ एक कॉल ले लूं। हाँ जी, जाकिर ने कॉल किया कराची से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कैसे हैं आप? जी ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। जी जाकिर, क्या कहना चाहेंगे? जी मुझे यही बात करनी थी, मैं आपका प्रोग्राम देख रहा था। जी जी। थोड़ा सा मेरी वाइफ, असल में मैं हूँ डायलिसिस का पेशेंट, और मेरी वाइफ जो है वो थोड़ी सी शायद साइको हो गई है इस हवाले से, मेरी बीमारी की वजह से। और हमारे माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, वो बहुत ज्यादा चिड़चिड़ी रहने लगी है, इसके असर बच्चों के ऊपर भी आ रहे हैं। ठीक। और वो जो है और सफाई के हवाले से बहुत ज्यादा, मतलब जो है ना, बच्चों पर सख्ती करती हैं। अच्छा। मैं तो काफी दिनों से सोच रहा था कि किसी साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाऊं मेरी वाइफ को, क्योंकि वो जरा सा भी मतलब ज्यादा कॉम्प्रोमाइज नहीं करती है, बच्चों के पास सख्ती करती हैं। जरा से कोई सब मतलब छोटी छोटी बातें, जैसे पानी अगर कहीं गिर गया है या बच्चा वॉशरूम के करीब सोता हुआ चला गया, तो उनको जो है ना बहुत गुस्सा करते हैं बच्चों पे, और मेरी फिर इस बात से जो है ना, इस बात से लड़ाई हो जाती है वाइफ के साथ। सही। मैं चाह रहा हूँ कि अच्छा आप मशवरा दें इस सिलसिले में। ठीक है, थैंक यू सो मच जाकिर, कॉल करने का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रेशर
जो घर के माहौल का, बीमारी का उनको प्रेशर है। बीमारी इन्होंने क्या बताई थी? इनको मेरे ख्याल से कोई हार्ट पेशेंट थे, पता नहीं, कुछ मुझे भी सुनाई नहीं थे, लेकिन इन्होंने अपनी मिसेस की बीमारी को बहुत हाईलाइट किया। दैट्स व्हाई मैं उनको ज़्यादा गौर से सुन रही थी। वही मैं भी सुन रही थी। देखिए जैसा उन्होंने बताया, कोई भी अपने घर का माहौल जानबूझ के ख़राब नहीं करता, उसकी कोई ना कोई कॉज होती है। अब वो कॉज ये ज़्यादा बेहतर समझ सकते हैं, और जहाँ तक उनकी चिड़चिड़ाहट है वो किसी ना किसी रीज़न की वजह से, ज़रूरी नहीं होता कि आपको फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो तो हो, कोई ना कोई ऐसा प्रेशर होता है जो वो किसी के, हमारा जो काम है बेसिकली, हम लोग यहाँ पर कहते हैं साइकेट्रिस्ट, मैं आई एम नॉट अ साइकेट्रिस्ट, आई एम जस्ट काउंसलिंग, कैरियर काउंसलिंग, और मैं मेंटल हेल्थ, उसमें हम वो चीज़ें जो आप अपने घर वालों के साथ डिस्कस नहीं कर सकते वो आप खुल के हमसे डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि आपको अपनी लाइफ में एक ऐसा इंसान चाहिए होता है जिससे आप अपनी हर बात डिस्कस कर सकें, जिससे आप अपने दिल की हर चीज़ डिस्कस कर सकें, और बिला खौफ। मतलब आप फैमिली में करें तो आपको तब इशू है कि कोई बात सराउंडिंग में हो जाएगी, कुछ बात बन जाएगी, ये हो जाएगा, तो हम ये जो खौफ में है ना, उसने हमें बहुत मार दिया है। तो उसके लिए हम लोग इसीलिए चाहते हैं कि आप लोग आएँ, हमसे डिस्कस करें, आप अपनी डिस्कशन करें, हम आपको क्योंकि आपको एक दोस्त की ज़रूरत होती है, एंड वी आर वर्किंग लाइक योर फ्रेंड, हम आपके दोस्त की जो सुन सके, आपको समझ सके। अब जो इन्होंने बताया कि वो चिड़चिड़ी हो रही हैं, अब इन्होंने, सॉरी अगर शायद इनको ये सारी चीज़ें यही बताएं कि वाइफ में ही सारे इश्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन उसकी कॉज क्या है, उसको प्रॉब्लम कहाँ से, वो डे 1 से ऐसी नहीं होगी। लेकिन एक और कॉल आ गई है, अगर आप किसी से तो मैं बात कर लूँ। जी अस्सलाम वालेकुम याहिया, खैर पख्तूनख्वा के हर कले वाइम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ी से बस लग तबीयत गड़बड़ है। हाँ नहीं, आपकी तो एनर्जी लेवल ऊपर होना चाहिए भाई, वरना हम कैसे जिंदा रहेंगे। मेरा एनर्जी लेवल वैसा ही है, बट ठीक क्या आ रही है, एलर्जी अटैक हो गया है। नहीं, एलर्जी आपकी सही हो जाएगी, कोई अच्छी से एंटी एलर्जी के लिए माशाल्लाह आप अपनी सेहत का ख्याल रखिए। अच्छा, अफशा को बहुत मेरा सलाम हो, और इनका स्टार्टिंग ही बहुत अच्छा था जो इन्होंने मुझे, अभी तो हमने इनको बेचारी को मौका ही दिया बात करने का, असल बात अभी तो हमने अपने भाषण दिए पहले। जी जी बिल्कुल, नहीं आपकी बात भी अच्छी, क्योंकि शुरू इसी तरह होता है, आप तो बड़ी रेलेवेंट बात करती है माशाल्लाह से, लिंक करना पड़ता है ना, बिल्कुल लिंक करना पड़ता है, अच्छी होस्ट की निशानी यही होती है। और मैं एक्चुअली अफशा से इस बात में मुत्तफिक हूँ कि देखें, हम बच्चों को जब शुरू में, अब आजकल के दौर में हमारे माँ बाप की जो डिफरेंस है ना, हमारे अब्बा ने, हमारे माँ बाप ने हमें इतना पैम्पर नहीं किया, उसने एक सर्टेन, अगर अमीर हो गरीब हो, कुछ ना कुछ कंट्रोल रखा है, ठीक है ना। अब मसला ये होता है कि जब हम पैम्पर कर देते हैं, इतना उसको कर देते, फिर उसके बाद वो हम पर हमारे सर पे बकौल नाचने लगते हैं, तो फिर हम घबराते हैं। ऐसा ही। लेकिन देखें, बात ये कि काउंसलिंग की जहाँ तक बात है, तो आपने बिल्कुल सही बात की, हमारे यहाँ बेसिकली बच्चों पे इतना प्रेशर होता है कि वो ये बन जाए, वो बन जाए, उनका अपना एप्टीट्यूड हम नहीं देखे, हम अपनी ख्वाहिशें बच्चों पे लादने की कोशिश करते हैं। तो मेरा सवाल है ना, द गैप बिटवीन अ पेरेंट एंड अ चाइल्ड इज गेटिंग बिगर एंड बिगर एंड बिगर। उसकी वजह जो मुझे समझ में आती है, मेरे भी 2 बेटे माशाल्लाह से बड़े हो गए हैं वो, अब तो मैं अपने 65 के जमाने में नहीं सोचता, मैं उनकी शूज में जाके सोचता हूँ, ताकि वो जो सोच रहे हैं हमें वो तो पता चले कि वो क्या सोच रहे हैं, क्योंकि हम अपनी आइडियल्स को उनके आइडियल्स नहीं बना सकते। जो गैप है ना, इस जनरेशन गैप को जो हम, क्योंकि हम अपने पीछे माजी में क्या रह रहे होते हैं, इस दौर में हम नहीं रह रहे होते, जो फर्क है, और कुछ चीजें ऐसी होती है कि जैसे अब कुछ चीजें पहले बुरी समझी जाती है, अब वो नॉर्मल होगी, तो कितनी एक्सेप्टेबिलिटी होनी चाहिए, और जो डिफरेंस और कम्युनिकेशन गैप है बच्चे और पेरेंट्स का, हाउ कैन वी रिमूव इट, बस मेरा ये सवाल है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच याहिया, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। जी एक्चुअली देखिए, उन्होंने बिल्कुल सही कहा, हमारा जो दौर था, ये हमारे पेरेंट्स, उनकी खातून का मसला, खातून का हम बताते हैं, इंतजार कर लेंगे। उनको यही है कि थोड़ा सा उनको अपने चीज़ों को भी समझना चाहिए कि अगर हस्बैंड की हेल्थ का इशू है या कुछ, तो वो एक जानबूझ के उन्होंने नहीं किया, और उनकी वाइफ को भी, मतलब हस्बैंड को और फैमिली को भी थोड़ा उनको सपोर्ट करना चाहिए कि अगर वो किसी चीज़ से चिढ़ रही हैं, या हो सकता है उनके कोई और इश्यूज़ चल रहे हों, तो उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाए। और बच्चों की छोटी मोटी चीज़ों पे अक्सर झुंझलाहट बच्चों पे उतरती है, जो कि गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि घर की चीज़ें आप बच्चों पे उतार दें। तो उसमें यही है कि आप किसी भी कोई भी जो मेंटल हेल्थ के हैं, या कोई भी जिनको आप समझते हैं, उनके साथ उनकी काउंसलिंग्स करवाएं, उनकी डिस्कशंस करवाएं, ताकि वो खुल के अपनी चीज़ बयान कर सके। जब तक हम उनको नहीं सुन सकते, जब तक हम उनके बारे में कि वो क्या सोचती हैं, वो क्यों ऐसा कर रही हैं, तो हम कुछ भी नहीं कह सकते, बिकॉज हमने वन साइड स्टोरी सुनी है। जाकिर की ना एक चीज़ मुझे थोड़ा सा वो फील हुई कि उनका, मेरी बीवी साइको हो गई है। हाँ,
तो वो किसी पे आप psycho टैग नहीं लगा सकते साइको का। वो साइको नहीं है, वो इरिटेट हो रही है, वो किसी चीज़ उसको तंग, जैसे अफशा ने बताया कि वो किसी चीज़ से मुसलसल तंग हो रही है, कुछ प्रेशर है जो उन्हें डिस्टर्ब रखता है, वो खुल के बयान नहीं कर पा रही हैं। हो सकता है पहली बात है कि आप उनको साइकियाट्रिस्ट के पास प्लीज मत लेके जाइए, क्योंकि साइकियाट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट में बड़ा डिफरेंस है। साइकोलॉजिस्ट जो है वो सेशंस लेगा, वो आपकी बात को सुनेगा, आपको गाइड करेगा, कुछ एक्सरसाइजेस बताएगा जिससे अपने दिमाग की और अपनी अंदर की या कुछ फिजिकल एक्टिविटीज करेंगे तो शायद आप अपने आप को बेहतर कर सके। साइकियाट्रिस्ट डायरेक्ट मेडिसिन पे आपको लगाता है, तो फिर अगर आप नहीं भी होते तो आपको लगता है कि शायद मैं हूँ, ऐसे ही है। क्योंकि अगर वो मोस्टली मेडिसिन होती नशे की, इसमें नशा होता है, अजीब सा हो जाता है। कहते हैं आप साइको हैं तो वो जानबूझ के भी कुछ लोग अपनी एक्ट ऐसे करने लगते हैं कि ये ओके टैगिंग तो हो गई है, अब मैं साइको बन के दिखा दूं। लेकिन तो हम किसी को टैग पड़ता भी है कि अगर तुम साइको हो गई हो तो वो फील कर लेती है, फील करता है। उसने एक चीज यहाँ रजिस्टर्ड कर ली कि मैं हो गई, उसकी ऑटोमेटिकली चीजें वैसी होने शुरू हो जाती हैं। जो दूसरी कॉल थी, देखें उन्होंने बहुत अच्छी बात की। आज का दौर जो है, जो हमारा दौर था वो बहुत डिफरेंट था। हम अपनी फैमिलीज के साथ थे, रिलेटिव्स के साथ थे, और वो रियल रिश्ते थे। आजकल बहुत कंपटीशन हो गया हर रिश्ते में। सबसे पहले तो हमारे यहाँ माशरे में जब बच्चा पैदा होता है, हम उसी दिन उसके साथ प्रॉब्लम, ये काला है, ये गोरा, इसकी नाक ऐसी, हम उसी दिन उस बेचारे के साथ कंपैरिजन शुरू कर देते हैं, इसके रिश्तेदार ऐसे। मतलब ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। माँ पे गया ना बाप पे गया, पता नहीं कहाँ से आ गया, आया है लेकिन कहाँ से आ गया। तो लिहाजा इस दौर में आपको अपने बच्चों के साथ बहुत फ्रेंडली रहना है। ये नहीं कि वो आपकी डिसरिस्पेक्ट करें, रिस्पेक्ट के दायरे में रहते हुए आपको अपने बच्चों का ऐसा दोस्त बनना है कि वो आपसे हर बात शेयर कर सकें, हर बात करें, कि बाहर उन्हें दोस्ती ढूंढने की ज़रूरत ही ना पड़े। मेरा बॉर्न प्रोडक्ट सारा दुबई का है, ठीक है, हमारे पास इतने वहाँ पर लोग नहीं थे, लेकिन मेरे फादर बहुत स्ट्रिक्ट भी थे और हम उनसे बहुत फ्रेंडली भी थे। हम अपनी हर बात उनसे शेयर कर सकते थे। वो मुझे अक्सर कहते थे कि कुछ भी हो मुझे बता दो, ना कि बाहर से मुझे पता चले। तो वो हमें एक वो होता था कि हम पहले ही अब्बू को बता दें, ना कि हमने तो आज तक इसलिए फ्रेंड्स ही नहीं बनाए, मतलब हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और आज का दौर स्पेशली ऐसा है कि बच्चों के इतने सारे इश्यूज़ हैं जो वो हमारे दौर में नहीं थे, और हमने उनको खुद ही इन इश्यूज़ में डाला। जैसे नंबर अच्छे लेने हैं, आपको ओ लेवल करना है, आपको IB करना है, आपको ये करना है, वो करना है। मतलब हमने उन छोटे से दिमागों पे इतना कुछ मतलब कर दिया है कि वो समझ ही नहीं पाते। तो वो उसके लिए इधर उधर ढूंढना शुरू हो जाते हैं कि हम किससे राय लें। तो अगर जब पेरेंट्स अपना देखें, ये भी नहीं आप 24 घंटे चिपके रहें, क्वालिटी टाइम दें। क्वालिटी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, अपनी औलाद के साथ बैठना, अपनी वाइफ के साथ बैठना, अपनी फैमिली के साथ, क्योंकि वो क्वालिटी टाइम जो है आपका, वो आपको आपके पूरे मतलब आप जितना भी उनके लिए कर रहे हैं वो उससे बेस्ट है। चाहे आप उनको हाईली प्रोफाइल अमेरिका भेज दें, UK भेज दें, कनाडा भेज दें, लेकिन जब आप उनको क्वालिटी टाइम देंगे, वो आपसे अपनी डिस्कशन करेंगे तो वो रिलैक्स होंगे। बिल्कुल, और वो गैप इसी तरह कम होगा। और जैसे आपने कहा, स्पेशली जो हम पेरेंट्स को बताते हैं, देखें आप क्या कर सकती हैं वो आपको ज़्यादा बेहतर पता है। बेशक आपके पेरेंट्स आपको बहुत क्लोजली जानते हैं, लेकिन जो आपकी सलाहियत है वो आप अपने आप को आप अगर डॉक्टर बनना चाहती हैं, वो आपको पता है कि आप बन भी सकती हैं या नहीं। एक तो अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में दो ही वो रह जाते हैं, इंजीनियर डॉक्टर, कोई तीसरा ऑप्शन तो हम समझते हैं कि एम ही है बस। इस पर अफशा अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ, उस पर मज़ीद बात करते हैं, क्योंकि ये चीज़ हो चुकी है और मैं थोड़ा डिस्कस भी करना चाहती हूँ कि हम हमेशा अपनी सोच, अपनी महरूमियाँ अपने बच्चों पे मुसल्लत कर रहे हो, तो प्लीज़ ये मत क्या करें। इस पर मैं अफशा से बात करूँगी, लेकिन अभी वक्त हुआ जाता है गाड़ों को तुम कोड़े शंदमा तमीन वापस पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। जी ग्रानो कुतन को ज़िले तास्त बखैर बख्तुनख्वा से फरीश हर खली वही ग्रानो कुतन को राइट नाउ मासरा डॉक्टर अफशान करीम दे वक्त मौजूदा और मेंटल हेल्थ इश्यूज़ या तेना अलावा चिकम दी माशुमान वाल कैरियर काउंसलिंग हवाले से डिस्कशन रवानदा यह ये क्वेश्चन कड़ा हो पेरेंट और माशुमान चिकम दा ढेर ज़्यादा गैप था नो सोच दा जब सोच गैप ही वो ब्रॉट अप तरीक़ा कार दा या वो चिकम दा सीजन अडॉप्ट कवन वाल तरीक़ा कार दा डिफरेंट था मतलब मुझे अवल खलक डिफरेंट वो ओस खलक डिफरेंट दी पदे मैंने अफशा डिटेल से डिस्कशन कर। जी अफशा, हम बात कर रहे थे कि गैप आता है तो उसको किस तरह हमने बच्चों को समझाना है, दोस्ती करनी है, क्या करना है, तो इस पर अगर थोड़ा सा आप और गाइड कर देखिए। कहीं पे भी किसी भी रिलेशन में गैप आता है, उसको बात करके ही आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ऐसा है। आप पेरेंट्स का सबसे बड़ा, मैं अक्सर पेरेंट्स मुझसे इस चीज़ पे हो जाते हैं, मैं कहती हूँ आप अपनी चीज़ें बच्चों पे मुसल्लत नहीं करें, पहले समझें वो क्या चाहते हैं, उनकी क्या डिज़ायर है, वो करना क्या चाहते हैं। हम लोग यूजुअली उनका फ्यूचर कहाँ बर्बाद
करते हैं हम फोर्स करते हैं, और हम फोर्स भी क्यों करते हैं? उस मेरे चाचा का बेटा डॉक्टर बन गया, उसका बेटा डॉक्टर बन गया, देखो वो इंजीनियर बन गई, भाई वो जो भी बने हमें उससे कोई फ़र्क नहीं है, आप ये देखें आपका बेटा क्या बन सकता है, आपकी बेटी क्या बन सकती है। और दूसरी बात, इस वक्त जो ये टाइम चल रहा है, पेरेंट्स का अपने बच्चों को कॉन्फिडेंस देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको बच्चे झिझकते हैं। अगर अब मैं बार बार ये कहूँगी कि रिस्पेक्ट के दायरे में रह के पेरेंट्स के साथ बच्चों को हर चीज़ डिस्कस करनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त बहुत सी ऐसी चीज़ें जो पेरेंट्स को भी नहीं पता होती, इवन बच्चों को भी नहीं, सडनली वो आ जाती हैं उसको। अब हमारे यहाँ क्या होता है, एक सिचुएशन आती है उसमें सब एक तो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, नहीं, उसको बैठ के उसका सोल्यूशन निकालें। अपनी पॉजिटिव एनर्जी हम सोचने में और हाइपर होने में लगा देते हैं, ना कि हम उसको सॉल्व करने में लगाते हैं। तो जितना आप अपने बच्चों के साथ क्लोज होंगे, जितना आप अपने बच्चों के साथ उनकी चीज़ों को समझेंगे, उतना ही लाइफ आसान हो जाएगी। अच्छा, मैं समटाइम्स ना ऐसे पेरेंट्स के लिए थोड़ा सा हैरान हो जाती हूँ कि यार माशाल्लाह आपके बच्चे हैं, आप उनको पाल पोस रहे हैं, बचपन से आपने उनको पाला पोसा है, तो आपको तो पता होगा कि उसकी नेचर में क्या है, उसको क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा लगता है, उसको इंटरेस्ट किस चीज़ में है। तो मतलब आप क्यों अपनी जो चीज़ें हैं उस पर मुसल्लत कर रहे हैं? अब मेरे पास, जैसे मैं एक एनिमल एक्टिविस्ट हूँ, सो मेरे पास डॉग्स हैं, तो मुझे पता है कि मेरा ये जो डॉग है, ये जो इस तरह से कुछ हरकतें कर रहा है, तो इसने बड़ी बीमारी गुजारी है। जब आप जानवर को जान जाते हैं तो औलाद तो आपकी जिसको पैदा किया है, मुझे जिसके पता साथ आप डे वन से एग्जैक्टली 6 मंथ एक मेरे बच्चे ने, एक डॉग ने, वो स्कैबी, उसकी बीमारी, वो 6 मंथ तक ट्रीटमेंट, तो वो केज में रहना, वो प्रेशर, स्ट्रेस, मैं रियलाइज कर रही हूँ कि यार ये जानवर अगर उल्टी सीधी मेरी हरकतें करता है, इसका गुस्सा कंट्रोल में नहीं है, इसका एग्रेशन ज़्यादा है, तो भाई इतना टाइम केज में रहा है, इतना टाइम पेन में रहा है, इतना टाइम वो बेचारा रोड्स पे तड़पता रहा है, तो कुछ तो बाहर आएगा ना उसका। जी ऐसे ही। ये तो नहीं कि अब ठीक हो गया तो उसकी मेंटल हेल्थ भी ठीक हुई, फिजिकली ठीक हो गया, तो यहाँ से तो वो ठीक नहीं होगा। हाँ, मैं आप सॉरी आपकी बात, देखिए हमारे यहाँ मसला यही है, अगर आपको लेट सपोज एक छोटी सी आज आपको एलर्जी हो गई है, आपको पता है कि आप उसको कैसे फेस कर रही हैं, ठीक है। अब हम लोग कहेंगे नहीं ये मतलब हम उसको इतना फेस नहीं कर पाएंगे, उसका रिएक्शन डेफिनेटली आप दिखाएंगी, ये एक नेचुरल वे है, मतलब इसको हम रोक नहीं सकते। इसी तरह एक छोटी सी एक एग्जांपल, आपका बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, वो स्कूल जाते हुए झिझक रहा है या डर रहा है या रो रहा है, चिढ़ रहा है, आप कॉज को जाने, आप ना मारें कि नहीं तुम जाओगे, आप देखें उसको स्कूल में कोई ना कोई बात होगी जो उसको तंग करी है, जो नहीं जाना चाह रहा है स्कूल में, क्लासमेट से, किसी से भी हो सकता है, लेकिन हम कहेंगे नहीं तुम जाओगे, पढ़ोगे, ये झूठ बहुत बोलता है, हाँ बहाने बहुत और बच्चों पे जो टैगिंग करते हैं ना, ये बहुत उसकी पर्सनैलिटी ख़त्म कर देती है। आप कहते हैं देखा तुम्हारा भाई तो ऐसे कर रहा है, तुम ऐसे नहीं। एक तो कंपैरिजन नहीं करना चाहिए, अल्लाह ताला ने हर एक के अंदर कोई ना कोई क्वालिटी भी बनाई है और हर एक को एक दूसरे से डिफरेंट बनाया है। ऐसा नहीं है कि जो मैं कर रही हूँ वो आप भी कर लेंगे, या एक ही सिस्टर्स हैं तो वो सब ऐसा नहीं हो सकता। तो हमें अपने बच्चों को प्रेशर से निकालना है, क्योंकि ये मुआशरा आजकल वैसे ही इतना फ्रस्ट्रेटेड हुआ है, पेरेंट्स अपनी फ्रस्ट्रेशन, और एक और सबसे बुरी चीज़ जो शायद लोगों को मेरी बात बुरी लग जाए, आपके जो भी इश्यूज़ आ रहे हैं फैमिलीज़ में, रिलेशंस में, लाइक आपके रिश्तेदारों से, वो बच्चों के साथ डिस्कस मत करें, वो बच्चों के साथ मत डिस्कस करें। आप अल्लाह मियां हयात रखें, लेकिन जब कल आप नहीं होंगे, वो बच्चों के अंदर वो फ्रस्ट्रेशन, वो वाला टाइम रहेगा कि हमारे वालिदैन के साथ इन्होंने ऐसा किया, और वो उनकी नफरत खत्म नहीं होगी। होता है, ये तुम्हारी दादी है ना, हाँ जरा इसकी बातें सुन के आओ। जी ऐसे वो क्या कहती है मेरे बारे में? हम बच्चों को खुद ये चीज़ें बता रहे हैं। बच्चा समटाइम अपनी अम्मी को खुश करने के लिए झूठ बोल देता है। एग्जैक्टली ऐसा ही है। तो ये तो हम खुद कर रहे हैं अपने बच्चे के साथ। अब फॉर एग्जांपल मतलब हमारे जो मेरे अब्बू इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मैं आज उनकी बातों को सोचती हूँ, मैं कहती हूँ वो हम लोग, मैं इसलिए बार बार ये दे रही हूँ, हम बाहर रहते थे जब पहले, आपको पता है ना व्हाट्सएप होते था, यहाँ से मेरी नानी जान वगैरह ख़त लिखती थी, ठीक है। अच्छा। मेरे अब्बू वो अम्मी को हमारे सामने नहीं पढ़ने देते थे। मैं अक्सर कहती थी अब्बू क्यों, अब मुझे उनकी चीज़ थोड़ी बुरी लगती थी उस वक्त, क्योंकि हम बच्चे थे। अब वो अम्मी को कहते थे देखो इनके सामने ख़त मत पढ़ो, क्या पता तुम्हारी फैमिली ने कोई ऐसी बात लिखी हो जो बच्चों के सामने नहीं डिस्कस कर सकते या उनको नहीं बतानी। तो मैं कहती थी ऐसी भी कोई बात हो सकती है। तो वो कभी आज तक हमने अपनी अम्मी को उन ख़त नहीं पढ़ते हुए देखा, और वो ख़त भी वो साइड पर पढ़ के रख देती और हम कभी छेड़ते भी नहीं थे, जैसे बच्चों को होता है ना। देखिए तो हमारे अब्बू एक बोलते थे कि बच्चों में हम बिल्ड कर रहे हैं। अब जैसे हमारा ये है कि कुछ भी हो रहा है हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता,
अनटिल अनलेस हमारे साथ कुछ गलत नहीं हो रहा, हम लोगों की चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होना चाहते क्योंकि हमारा ब्रॉटअप ऐसा हुआ है। तो एक तो हमारे यहाँ ये हमने अच्छा उसने क्या पहना, उसने क्या किया, अच्छा उनसे देखो वो लोग क्या खा रहे हैं, भाई वो क्या खा रहे हैं क्या नहीं खा रहे हैं वो उनका फेल है, वो क्या पहन रहे हैं उनका फेल है। हम अपने घर को देख लें, अपने बच्चों को संभाल लें, ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अपने बच्चों हम दूसरों की ताक में लगे रहते हैं, तभी घर खराब होना शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल सही बात की है अफशान, मैं तो इस चीज़ से 110% एग्री हूँ कि जो पेरेंट्स कर रहे होते हैं ना बच्चे वो बड़ा देख रहे होते हैं, और वो उनके हमारा जो मेरा और आपका टाइम होगा मेरे ख्याल से हम ऐसे थे कि बस अपने खेल कूद में बिजी थे। इधर अम्मी अबू लड़ रहे हैं हमें पता ही नहीं है, ठीक है, कुछ भी हो रहा है, दादी दादा आए हुए कोई फड्डा चल रहा है, हम कहते हैं जाओ यार अपना, हमें बैठने भी नहीं देते थे बड़े, यार बैठने देना क्या, हमें परवाह नहीं होती। आपके बच्चा बहुत सेंसिटिव है जी। अब अगर माँ बाप बहस और तकरार कर रहे हैं वो रोना शुरू कर देगा ऐसे ही कि आप मेरी मम्मा को मत मारो, आप क्यों ऐसे कर रहे हो, आप ऐसे बात नहीं कर सकते। लाइक वो बहुत सेंसिटिव है, हर चीज को फील करे, सो इस बच्चे को तरीके से टैकल कर। अच्छा कुछ पेरेंट्स ऐसे भी होते हैं, सॉरी जो सुन रहे हैं, कि भाई हम गरीब है, हमारे पास कुछ भी नहीं है, फलाना है ढिमकाना है, लाइक उसके माइंड में बचपन से एक चीज बिठा रहे हो कि तुम वो एहसास कमतरी का मरीज बन जाए। ऐसे जी हमारे तो वसाइल नहीं है जी, हमारे तो हम तो यहाँ नहीं पढ़ा सकते, भाई नहीं पढ़ा सकते उसको तो मत बताओ ना। बिल्कुल ऐसे ही है, बस बच्चे को तो ये मत कहो कि तुम्हारे वसाइल नहीं है या तुम मजबूर हो। देखिए ये चीजें हर बंदा का स्टेटस एक जैसा नहीं हो सकता, उसको मत बताओ, उसको कहो वो तुम कर सकते हो। हाँ ऐसे ही है, उसको हम पहले से ही एक बनने ही नहीं कुछ देना चाह रहे, हम उसके अंदर वैसे ही इतनी महरूमियाँ डाल रहे हो, तुम तो शायद ये भी नहीं खा सकते, तुम तो वो भी नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते, आप बेशक कुछ भी नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं है ये। और इसमें बहुत ज़्यादा इश्यूज होते हैं मदर्स के, सॉरी टू से, क्योंकि देखें कोई भी वालिद कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो अपनी औलाद को हर चीज़ ना दें। एक रेडी लगाने वाला भी चाहता है कि मैं अपनी औलाद को अच्छे से अच्छा शाम को खाना खिलाऊँ, उसको अच्छे से अच्छी जगह पे, तो ये हमें नहीं पता। हम और वही वाली बात है, हम दूसरों की, ये क्यों होता है, हम ख्वाहिशात में चले गए, हम दूसरों को देख के अपनी चीज़ों की नाशुक्री करने लग गए। जब हम अपनी चीज़ों में खुश होंगे, हमें किसी की चीज़ का परवाह ही नहीं है कि कोई क्या कर रहा है क्या नहीं। हम लोग क्या कहते हैं, अच्छा उसने आज ये किया, ओ यूजुअली लाइक मैं थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ जो लेडीज़ पार्टीज़ वगैरह, उसमें क्या होता है, अच्छा डायमंड लिया है, दिमाग से लिया है, इससे लिया है, भाई कहीं से भी लिया है, क्यों अपने लिए लिया है, अपनी ज़ात के लिए लिया है। और आजकल एक और जो हमारी यूथ को ख़राब कर दिया, स्टेटस, हर चीज़ का स्टेटस लगाना है। भाई क्यों लगाना है, आप अगर कुछ भी कर रहे हैं अपने लिए कर रहे हैं, लोगों को क्यों दिखाना है। सोशल मीडिया आपकी पर्सनल डायरी तो नहीं है, वही आपकी पर्सनल हर एक्टिविटी अपलोड कर रहे हैं, और आप जो कर रहे हैं अपनी ख्वाहिश के लिए कर रहे हैं ना, अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए। इवेंट है बहुत बड़ा, वो चलो समझ आता है, बहुत अच्छे लग रहे हो वो लगा दो यार, ऐसे ही है। बट इधर बर्गर खा रहा हूँ, इधर बैठा ये चीज़ है थोड़ा। स्लीपिंग टाइम, हाँ स्टैंडिंग टाइम, सुबह उठती हूँ तो ऐसा फील करती हूँ, फ्रेश फील करती हूँ और मेकअप ऐसे करती हूँ, लाइक हमें कोई इंटरेस्ट नहीं, लेकिन हमें नहीं है क्योंकि हम एक मैच्योर लेवल पे आ गए। इसमें जो आप बता रही थी सुसाइड रेट, वो क्यों है, क्योंकि जिनके पास बेशक कोई ना कोई महरूमियत, ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ है इंसान कभी उसको ज़ाया नहीं करना चाहता, बहुत एक्सट्रीम पे जाके कोई भी ये कदम उठाता है, तो उसको इन्हीं चीज़ों से। अब जैसे आप बता रही हैं, एक हम अभी डिस्कस करें कि एक बच्चा है वो कह रहा है मेरे पास ये नहीं है, क्यों नहीं है, भाई आप उसको बता क्यों रहे हो, आप उसको वो चीज़ दिखाई क्यों रहे हो, आप आईफोन उसको दिखाई क्यों रहे हो जब आप उसको दिला नहीं सकते, आप नॉर्मल फ़ोन से भी अपना गुजारा कर सकते हैं। बिल्कुल। तो आप उसकी ख्वाहिशात उधर तक लेके ही ना जाएँ और फिर उसमें महरूमी ना डेवलप करें, क्योंकि जो महरूमी होती है वो कभी पूरी ज़िंदगी आपके अंदर से वो महरूमियाँ ख़त्म नहीं हो पाती। आप जितना मर्जी जिस लेवल पे चले जाएं, बाद में इतना वो शिकार हो जाते हैं कि वो गलत राह ऐसे ही है। बिल्कुल। फिर उस चीज़ों को पूरा करने के लिए, जैसे अब आजकल के बच्चे यूनिवर्सिटी लेवल के बच्चे हैं, वो अपनी चीज़ों को पूरा करने के लिए चोरी चकारी पे आ गए हैं, स्नैचिंग पे आ गए हैं, अगले को नुकसान देखकर अपना फ़ायदा सोच। बिल्कुल। सो जो आपने बातें कही हैं आज बड़ी मेरे ख्याल से बहुत प्रोडक्टिव डिस्कशन हुई है, अगर कुछ लोग को समझ आई हो तो बहुत अच्छे से आई हुई कि हर चीज़ अपनी ज़ात तक रखें, अपने घर में क्या हो रहा है दूसरे से डिस्कस मत करें, अपनी पर्सनल चीज़ें अपने तक रखें, बच्चों में महरूमियाँ बचपन से ही ना डालें कि यार अब तो हम ये भी नहीं कर सकते, तुम्हारे अब्बा के पास तो ये नहीं है। अच्छा माएँ करती भी हैं बहुत तुम्हारे अब्बू के पास ये नहीं है, बस बेटा गुजारा करो, भाई तुम कह दो कि बेटा तुम बड़े हो कर लेंगे, हम दे देंगे, तुम बड़े हो गए ना, तुम ये कर लोगे, ठीक है। उसको एक चीज़, उसकी पर्सनैलिटी पहले से डेवलप करो, ना कि उसको डिस्ट्रॉय करो। थैंक यू सो मच डॉक्टर अफशा आने के लिए, और मैं चाहूँगी कि बीच में कभी कभार टाइम मिले तो आ जाया करो, ताकि बहुत सारी ऐसे सोशल इश्यूज़ है हमारे, स्पेशली कुछ बच्चों के जो मेंटल
मेंटल इश्यूज है हम उस पर बात कर सकते हैं, मैं बिकॉज ये ज़रूरी है। छोटी सी एक बात करना चाहूँगी, स्पेशली हम लोग आजकल हमारे यहाँ डाइवोर्स के केसेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। उसके ऊपर क्यों है? क्योंकि हम लोग उनकी शादियों को भी अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं और फिर हम उनको प्रेशराइज़ करते हैं कि वो निभाएं। कुछ लोग निभा सकते, कुछ नहीं निभा सकते। तो ये सब ऐसी चीज़ें जो हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा होती जा रही हैं और जिसकी वजह से सोसाइटी में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। बिल्कुल सही बात की है। वहाँ भी हम अपने फैसले को उनके ऊपर मुसल्लत करते हैं। सो उस पर ये एक और बड़ा टॉपिक है, इस पर हम डिटेल डिस्कशन करेंगे, लेकिन अफशा को रिक्वेस्ट हो रही कि दोबारा भी चक्कर लगाए। सो ग्रानोकतन को ज़की रेसिपी हम मुकम्मल शवेदा टाइम हम ख़त्म शुए इंशाअल्लाह का जो इजाज़त रख रहे हैं सबावता सरबिया मुलाकात की सबब पर माता डॉक्टर अफशा था ज़की था हम पर शोवन पूरा टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।